मैं तुझे दिखाया, लिंक दिखाया, तो इसको डाउनलोड करके पढ़ सारा थीसिस, तेरे 14 तबक रोशन हो जाएंगे। तू ये तो खुद दावेदार है जी, कहता है मैं जीसस द ग्रेट ग्रैंड सन। मुबारक होए। और देखो फिर काल डालने से बाज नहीं आते, दिमाग खराब। काली डाल ऊपर जगह ही नहीं है। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸਲਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮਿਰਜ਼ੇ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਿਕਲ ਆਇਆ। ਚਲੋ ਕਾਦੀਆਨੀ ਆਪ ही आ गया, ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਜ਼ੇ ਮਸਰੂਰ ਖੋਤੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹਨੂੰ ਬਿਠਾ ਲਓ। ये लोग उसकी किताबें भी नहीं पढ़ते। ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या बकवास की उसने, नाउज़ुबिल्लाह शराबी कहा है उनको, नाउज़ुबिल्लाह उनकी वालिदा मुहतरमा को कुरान में जो पाकिज़ जी की गवाही दी है उनको उन्होंने जो है वो उस पर जो है वो जो बकवास की है इसने। नहीं किताबें पढ़ते ही नहीं मिर्जा की ये लोग। बात ये है कि वो तो शातिम है, वो तो हमें पता है कि शातिम है, शातमियत ही करेंगे, लेकिन हमारा मौजू इसने बदल दिया। हम कादियानियों के बड़े बड़े बुज़ुर्ग दिखा रहे थे। ये देखें, एक बड़ा बुज़ुर्ग है, ये मैंने उसको गूगल किया है, अभी मैं दिखा रहा था सबको। लो भी कादियानियों कोई ऐसा मुसलमान ढूंढ के लाओ। यहाँ लिखा है ना, आपने देखा गूगल में लिखा है एम दी मिशनरी किंग चीता जेल्ड फॉर 30 years over। लो जी, है कादियानी देखो। चीता था और 30 years के लिए चला। चाइल्ड पोर्नोग्राफी, चाइल्ड पोर्नोग्राफी पर देखें। अब पूरी मिर्ज़ैयत को मेरा चैलेंज है कि तुम एक आदमी निकाल कर लाओ मुसलमानों का आल। ये मिशनरी होता है 7 साल वाला, जिसे ये मुबल्लिग कहते हैं, यानी ये प्रॉपर इनका तनख्वाहदार पड़ा हुआ 30 साल के लिए जेल में बच्चेबाजी, लौंडेबाजी, बदकारी के इल्ज़ाम में। तो आप देखें जी, इसकी फ़ोटो भी देखें, आपको पहचानने में गलती ना हो। ये है जी इसकी फ़ोटो। ऐसा नीचे करे, थोड़ा सा नीचे करे बस। हाँ जी, ये जी 30 साल के लिए जेल में बंद है। अभी 4-5 साल हुए हैं, 2 साल हुए हैं इसको जेल गए, तो बड़ा लंबा अरसा बाकी है इसका। तो आप लोग खबर ही आनी है बस। आप तो उम्र देख के तो लगता है खबर बच्चों पर रहम कर लो। हाँ डॉक्टर साहब फिर उत्थे ही हनीमून मनाए दा। हाँ, डायरेक्ट मिर्जे के पास। वही कह रहा हूँ ना, खबर ही आएगी बस जेल से अब तो। अच्छा डॉक्टर साहब, अपने बंदे कोई इन्हां दी बराड़ ते टुर जाना तो ओ कोई मौलवी दी गल करन ते आंदे ने ओ मौलवी जेड़े ज़ना करदे ने, ये नहीं, वो तो उनके मुंह की बातें हैं ना जी। हमारे PDF हमारे पास आ जाएं, हम लाइव गूगल करेंगे, हमारे साथ गूगल करें, देखें 30 साल के लिए बंद है मुबल्लिग आज़म कादियानियत का, लौंडेबाजी, बच्चेबाजी, बदकारी, जिनाकारी के इल्जाम में। और डॉक्टर साहब ये देखें ना, नीचे लिखा भी हुआ है अहमदी लीडर्स सेंट टू जेल इन द US आफ्टर कन्फेसिंग टू द रेपिंग बॉय। हाँ, नहीं कन्फेस किया उसने खुद। नहीं कन्फेस किया है। और देखें इसका नाम है जी राना लुकमान। हाँ जी। ये देखें जी, लाइन में खड़ा हुआ दूसरे नंबर पर यही आदमी है, काली टोपी वाला। वाह, हैं जी, नीचे लिखा हुआ है कि एम दी मिशनरी किंग चीता। ये अपने आप को किंग चीता कहता था, मिर्ज़ाई हो लानती हो। वो पिक्चर में किंग भी था और चीता भी था। किंग भी नहीं, एक दा हाल है ते दूसरे दा की हाल होना है। नहीं, अब बाकी एक्सपोज नहीं ना होया कोई कादियां देखें, लाइव गूगल कर रहा हूं। अच्छा डॉक्टर साहब की बबर शेर नहीं था, वरना अगर बबर शेर होता तो 200 साल के लिए अंदर जाता। यार अब देखें, पहले मुबल्लिग इनका जामिया का 7 साल का कोर्स, फिर इनके दुनिया की हर बदकारी इसने की, 30 साल के लिए जेल गया। तो मिर्ज़ाइयों, बात ये है कि हमारा कोई आलिम दिखाओ ना गूगल करके, जैसे मैं कर रहा हूँ। ये देखो जी, किंग चीता जेल फॉर 30 years ओवर चाइल्ड पोर्नोग्राफी। नीचे लिखा था लौंडेबाजी, भी आपने पढ़ा होगा। हाँ जी। तो अब मैं क्या करूं? भाई इनु तो खत्म करो, है साइको थल्ले जड़ा लिखया कदे अब्दुल कादर जिलानी दा हुसैनिया में कदे कुछ इनु एदे कमेंट। यार उसका दिमाग खराब है, उसको दवाई चाहिए। जाओ भाई अपनी दवाई खाओ, जान छोड़ो। ये मिर्जा कादियानी की सुन्नत है डॉक्टर साहब।
जी। आपकी ब्रॉड पे एक खुफिया कादियानी औरत भी आती है, कौन सी? वो बड़ी बड़ी मुबल्लिग बनती है खत्म नबूवत की। वो कौन है वो? आपने कहा था वो तो बड़ा धीमा लहजा रखती हैं, बड़े ठंडी जबान में बात करती हैं। कौन है वो? और वो तो कन्विक्टेड है अमेरिका के अंदर, कनाडा में। हाँ, मैं समझ गया आप किसको कह रहे हैं। वो मुझे कल गालियाँ, वो ब्रॉड पे गई उसके कादियानियों के, अपनी ब्रॉड पे उसने कादियानियों को मौका दिया, अम्मी आयशा की तौहीन की उन्होंने। फिर दूसरी औरत ने आए कहा कि तुमने गुमान क्यों किया, सवाल उसका हक था। तो मैंने कहा देखें, सवाल का तरीका होता है ना, एक हाँ प्लेन जी। क्वेश्चन होता है, एक प्लेन क्वेश्चन होता है, एक हरकत क्वेश्चन होता है। तो हाँ वो जी। जो है ना, वो मुझे मेरी बात सुन नहीं रही थी। मैंने कहा मुझे भी सवाल का हक दे दें आप। वो जनाब दोनों इकट्ठी हो गई, सुने ही नहीं। मैंने कहा अब सवाल एक ये है कि आप तवाइफ हैं, डायरेक्ट मैंने कह दिया उनके शोर में। ये सुन लिया उन्होंने, वो चीखने लगी। मैंने कहा पूरा सवाल तो सुन लो। दूसरा सवाल का तरीका ये कि आपके ऊपर इल्ज़ाम है, आपके ऊपर मुबैना इल्ज़ाम है कि आप तवाइफ हैं, क्या ये इल्ज़ाम दुरुस्त है? एक ही सवाल है ना, दो मुख्तलिफ तरीक़ों से। लेकिन वो जनाब जी शुरू हो गई दोनों, क्योंकि वो उनके सेटअप था पूरा। तो आखिर में क्या हुआ कि मैंने कहा ये ब्रॉड मुझे लगता है कादियानियों की। हाँ देखें, बात ये है फिर मैं कि छोड़ के आ गया डॉक्टर साहब। अच्छा, नहीं। मैं छोड़ के आ गया। रात को वो कादियानियों के वेबसाइट पे, उस पे गई ब्रॉड पे, सुन्नियों को उन्होंने उठा के नीचे फेंका। इसको उन्होंने 35-40 मिनट दिए। हाँ नहीं और नहीं, इसको मैं बड़ी इज्जत दी आपसे इसको। उबैद भाई, मैं आपसे एक अर्ज करूं, जी, अगर कोई शख्स कादियानी मुझे कहे कि वो मुसलमान है तो मैं नहीं मानता, क्योंकि उसका अकीदा, उसका दिल मेरे सामने चीरा हुआ पड़ा है। ये मिर्ज़े की सारी किताबों पर वो ईमान रखता है और वो मुसलमान नहीं है। जी जी। अगर कादियानी मुझे कहे आकर कि मैं मिर्ज़े पर लानत दी है, मैं मुसलमान हो गया हूँ, तो मेरे पास तो कोई ऐसा ज़रिया नहीं कि मैं उसका दिल जान लूँ, ठीक है ना, क्योंकि वो कह रहा है कि वो मिर्ज़े पर लानत भेजता है, तो मैं उन लोगों की बात फिर मान लेता हूँ। अच्छा अच्छा, मैंने तो आपकी तालीमात को बहुत ज्यादा लानत भेजती हैं। वो एक दिन बैठी हुई थी तो उन्होंने बोला कि ये देखो आपका जो नबी बनाया हुआ है किस तरह लानती है कि 24 घंटे उस पर लानत पड़ रही है। हर बंदा ब्राड लगा कर बैठा है और कहता है माइक पर तब आ सकते हो जब मिर्जे पर लानत डालोगे। तो ये 24 घंटे लानत पड़ रही है और इसकी वजह यह है कि ये खुद को बेइज्जते सानी मोहम्मद बोलता है, सही है, तो इसलिए इस पर 24 घंटे लानत पड़ रही है। उनका एक समझाने का अलग तरीका है, डॉक्टर साहब का एक अलग है। देखें, हम डॉक्टर साहब के पास बैठे हैं क्योंकि डॉक्टर साहब बाई प्रूफ विद प्रूफ बात करते हैं। तो वो मुसलमान ही है, वो कुरान पर उनका। हाँ सर जी, उसने मुझे कादियानी कहा ना, मुझे कादियानी बनाया उसने। और नहीं माँ नहीं, बहन आप की तो गालियाँ भाई देती रही। कादियानी कहाँ से हो मुझे गए? माँ बहन की गालियां दी, मुझे कादियानी कहा। नहीं, कादियानी आप का एजेंट उबैद कहा। भाई- अलबत्ता आपने वो आपके जब फ्रेंड बोला है था ना कि डॉक्टर साहब। आप तवाइफ हो, हाँ। तो वो इस बात पर वो गुस्सा कर गई कि मैंने हमारी उसको नहीं तमीज़ कहा है। तबाही, बात तो सुन लें आप। नहीं नहीं, सुन मेरी दूसरी बात। लड़की को बोला था ना, दूसरी नहीं, उसको भी लड़की नहीं को बोला बोला मैंने, था। उसको भी नहीं बोला मैंने। यार आप डॉक्टर साहब आप समझ गए मेरी बात की नहीं? हाँ, मैं- भाई, आप एक मिनट होल्ड करें, आमिर भाई आप मिनट होल्ड करें, मैं जरा डॉक्टर साहब से बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब भाई, आप समझ जाते हैं? एक मिनट मेरी बात सुन ले। मैं डॉक्टर साहब से ब्राड बात का कर रहा हूँ सर। मौजू ठहरकी आप बाबा, मौजू चेंज चुप करेंगे कर जाए। ब्राड का, इसलिए कोशिश करें आपस में नहीं बहस। हाँ नहीं नहीं आपस में नहीं सर, जो आदमी कन्विक्टेड है नाम चेंज करके और अपनी वीडियो में कहता है कि मैं कादियानी हूँ। उबैद भाई मेरी अर्ज सुने आप छोड़ दें उनको, क्योंकि वो खातून ये कहती हैं कि वो मुसलमान है, ये भी उनका दावा है, तो आप छोड़ दें उनको जो कहती हैं। लेकिन वो जो फ्रॉड करके आई हैं वहाँ पर 6 महीने जेल के हाथ के आई हैं, ये भी बताए ना फिर लोगों को। हाँ नहीं, वो हमें इल्म है उस और फिर बात हमें का। जो गालियां बकरी हैं माँ बहन की। नहीं हमको कोई नहीं- बात आप मैंने उसको- डॉक्टर साहब ये कहा। यार उबैद भाई, आप क्या कर रहे हैं यार? सारा आपने ब्राड का माहौल नहीं, खराब नहीं, कर नहीं, दिया। कोई- हमसे आप पूछ कर उधर गए थे, नहीं हम जिम्मेदार तो नहीं, आप हमसे पूछ कर गए थे उनकी ब्राड में। एक मिनट भाई, मैं डॉक्टर साहब से बात करूँ, आप कौन है भाई? नहीं एक मिनट चुप कर। सर आप कौन है? मैं डॉक्टर से बात नहीं कर रहा हूँ। उबैद भाई, बात सुने मेरी। नहीं, आप डॉक्टर साहब से बात नहीं, करें। नहीं, एक- आपको आप एहसास कौन ही होते हैं नहीं मुझे होता मना कि करने वाले? आप डॉक्टर साहब से क्यों पूछ रहे हैं? डॉक्टर साहब से आप पूछ के गए नहीं थे नहीं, ब्राड में। एक मिनट डॉक्टर साहब ने कहा था कि कादियानियों के ब्राड पे नहीं जाना, वो गई थी वो। हाँ नहीं कोई बात नहीं। आपने पूछ के गए थे उनकी नहीं ब्राड भाई, में। एक मिनट ना। नहीं, मैं आप- आपसे जी, पूछ रहा हूँ। डॉक्टर साहब, सॉरी यार, करें कमाल है, आप। ये क्या हाँ, है? एक मिनट यार, देखें उबैद उबैद साहब साहब के हमारे लिए भाई बहस नहीं हैं। आप करें। मेरी एक अर्ज सुने सारे भाई, कोई बात नहीं है, कोई कहीं भी जा सकता है जिसका दिल चाहे, लेकिन हम असूलन इस्लाम इजाज़त नहीं देता किसी ज़िंदीक से मुनाजरे की। लेकिन अहले किताब जो है ना, ईसाई, यहूदी, सिख, जिनका एक मज़हब है,
उनसे इस्लाम कहता है कुल या अहल किताब तालू इला कलिमातिन सवाइम बैनना व बैनकुम, वो उनसे बहस मुबासे की दावत देता है लेकिन ज़ंदीक से नहीं देता। ये हमें सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पता लगता है। तो उबैद साहब हमारे भाई हैं, भाई आप उनकी बिराट पर ना जाएं तो भूल जाएं ये जो बात है। मुझे बुलाया 3 दफा डॉक्टर साहब, नहीं आप ना जाएं ना, अब नहीं जाऊंगा, सवाल ही पता नहीं होता, मैंने तो ब्लॉक कर दिया। आप इसको भूल जाएं। मैं आपको अपना मुर्शिद मानता हूं डॉक्टर साहब, उबैद भाई वो मैं आपको अपना मुर्शिद मानता हूं। नहीं लेती है उबैद साहब, वो हर एक को उठाती हैं और उनके साथ हमारे भी बाबूजी मुझे नहीं मालूम था, मुझे नहीं मालूम था। मेरे भी बहुत ज्यादा तलाक हाँ, मैं डॉक्टर साहब मेरे मुर्शिद हैं, डॉक्टर साहब मेरे मुर्शिद ना कहें आप, लेकिन आप हमारे भाई हैं, आप मेरे मुर्शिद हैं जी, आप जो काम कर रहे हैं ना डॉक्टर साहब। हाँ जी भाई, बड़ा काम है। देखें उबैद साहब हमारे भाई हैं, उन्हें तकलीफ पहुंची है तो आप उसको भूल जाएं, आप माफ़ कर देना चाहिए बाज़ औक़ात ना, तो छोड़ दें इस बात को। जो लोग देखें, मैंने आपसे अर्ज़ की ना कि हर एक आदमी में कुछ ना कोई ख़राबी होती है, उसको भूल जाना चाहिए। इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। अल्लाह ताला इंसान की बहुत बुराइयों को छुपा कर रखता है, अगर आपको इल्म नहीं है। ये किसी की बुराई से नज़रअंदाज कर देना ये बुज़ुर्गी की अलामत है। तो हो सकता है अल्लाह ताला ने उसे माफ़ कर दिया। बहुत लोग बड़े बड़े, अब आप कहें कि मिर्ज़े को तो कत्ले अमद के जुर्म में भी जेल हुई, आपको इल्म है ना मिर्ज़ा कादियानी को? आप कहें तो मैं अल हकम अखबार है 31 जुलाई 1901 का है, बतौर मुल्ज़िम पेश किया गया। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, मैंने तो कोई गाली नहीं दी कल उनको, वो मुझे देती नहीं नहीं कोई बात नहीं, यही कहता रहा कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिकायत लगाऊंगा आपकी। हाँ नहीं कोई नहीं, मैं यही जवाब दिया मैंने कहा अब दें गालियां देते रहे मुझे अपनी, माफ कर दें। हाँ, और बैद भाई ने गाली नहीं थी दी। अब जब ये चले गए तो मैंने उम्मे सिस्टर को बोला कि हर चीज़ जो है ना बर्दाश्त हो सकती है, लेकिन कुछ चीज़ है जो मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। हाँ चले देखें, अगर आपको वो पसंद नहीं है ना तो आप उधर जाएं ही ना, बात ख़त्म हो गई। अब जो है उनका अपना एक है अल्लाह ताला, और किसी की हमें ये बातें इल्म है उबैद भाई, लेकिन हम किसी की बुराई को छालना अच्छी बात नहीं। असल में गलतफहमी यहाँ से हुई कि आपने कहा था कि बहुत ठंडे मिजाज की हैं, तो मैंने कब कहा ठंडे मिजाज की हैं? मैंने नहीं कहा। आपने शायद तंजिया या मदाखन कहा होगा आपने ना, नहीं आपने कहा था मदाखन कहा होगा, लेकिन मुझे बहरहाल मेरे लिए एक नई चीज थी। उबैद साहब छोड़ दें, बस खत्म हो गई बात। चलो शुक्र अल्लाह का कि आमिर भाई यहाँ मौजूद हैं, आमिर शहजाद गालिबा नहीं है ना आमिर भाई? नहीं कोई बात नहीं, बस जो हो गई आप भूल जाएं। मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ और बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, खराब हो गए थे, अल्लाह ने किया वो हिदायत पे आ गई, तो अल्लाह ताला उनको हिदायत पे रखे। बस देखें बात ये है कि माफ कर देना मोमिन की सबसे बड़ी निशानी। जी डॉक्टर साहब मैं कुछ कह सकता हूँ? जैसे उन्होंने माफी मांगी नहीं, मुझे तो गालियां देती रही। आप ना भी मांगे तो हम माफ कर देते हैं। मैं कहना जी मेन टॉपिक अलग है। उबैद साहब मैं आपका बदला ले लूं फिर? आप कहो या तो बदला ले लो। नहीं मैं डॉक्टर साहब साडे मुर्शिद ने मैं किया ना जनाब जी कि खत्म हो गई, छोड़ दो, गल खत्म कर दो, गल खत्म कर दो उसको, कोई बात बस खत्म हो गई। चलो हाँ ये देखें ना, हम दिखा रहे थे कि चीते का ऑपरेशन करिए डॉक्टर साहब। हाँ चीता साहब दिखा रहे थे हम। अब कादियानियों ने कादियानियों का चीता दिखाओ जी, कादियानियों का चीता। हमारा कुत्ता यानी कि साडा कुत्ता है जी। तो आपने कादियानियों में से को, अब उन्होंने मुसलमानों में से कोई चीता ढूंढना है, किंग चीता ना से छोटा मोटा चीता ही लब दो। अब देखें उबैद भाई, मैं बता रहा था इन्हें कि मैं इनमें 2-4 पढ़े लिखे लोग हैं कादियानियों में, ठीक है, और वो भी बस नाम के। अब देखें मैं एक और कादियानी को गूगल करता हूँ, ये जी हम लिखेंगे यहाँ पर, अब नीचे किया जाए मेरे ख्याल इसको, ये देखें अभी मैं लिखूँगा न्यूरो सर्जन, ये जो अपने आप को एमडी कहते हैं ना, ये बर्मिंघम जेल्ड। लें जी, ये आपने देखा
पहला रिजल्ट जो निकला है, तौबा अस्तगफुर। ठरकी बाबा, ये मेरी दूसरी आईडी है जिसे आप इनवाइट कर रहे हैं। फिर वो जोजो भाई को उठा लेना। हाँ, जोजो भाई को उठाए ना, क्यों नहीं उठाते? उन्हें तो फौरन बुलाना चाहिए। उनको तो मैंने उठाया, डाली हुई है, वो वो आ नहीं उठा नहीं रहे। रहे सर, रिक्वेस्ट डाली हुई है उनको। जोजो भाई आ जाएं आप, माशाल्लाह तशरीफ लाएं। इन पे भी फतवा लग चुका है जी, ये भी फ्रॉडिया है, ये एक्स कादियानी नहीं है, ये झूठ बोलता है। नहीं, वो तो इतने बड़े कादियानी थे। नहीं सर, मैं नहीं लगा रहा डॉक्टर साहब, मैं नहीं लगा रहा, एक कादियानी ने लगाया इन पे। हाँ, जोजो भाई, हमने आपको इनवाइट किया। मुझ पे लगाया फतवा कादियानी। देखें, जोजो भाई की मिसेस से मेरी खुद बात हुई है और चंदा बहन की बात हुई है। हम बात करके पहचान जाते हैं। वो तो इतनी सख्त कादियानी खातून थी जिसका हिसाब ही कोई नहीं। और जोजो भाई जो हैं, ये कादियानियत के बारे में जो बात कहते हैं 100% ठीक करते हैं। और इनको कादियान, ये ना सिर्फ कादियानी थे बल्कि मैं तो कहता हूँ ये पैदाइशी कादियानी थे। तो अब देखें जी, मैंने दूसरा गूगल किया, आपको नज़र आया दूसरा गूगल जो मैंने किया है, ये बर्मिंघम सर्जन नफीस अहमद जेल्ड फॉर पेशेंट सेक्स। ये देखें, अब इसको बड़ा कर लेते हैं। ये देखें जी, ये देखा आपने जी, ये कादियानी है जी। डॉक्टर साहब ये कितने अरसे के लिए गया अंदर हो गया? शुक्र है अल्लाह का जी, ये कितने अरसे के लिए गया अंदर? अभी नीचे करके देख लेते हैं। अच्छा। और ये बीबीसी शैतान और न्यूज़, जेल गया, अच्छा हुआ मैंने कहा जी। ये देखें, ये तो बीबीसी न्यूज़ है ना, ये देखें जी, बीबीसी न्यूज़ देखी आपने? ये कादियानियों की फेवरेट वेबसाइट बीबीसी न्यूज़ है ये आप देख लें। और मैं आपको बता देता हूँ कितने अरसे के लिए है गया है। ये देखें जी, यहाँ पर लिखा हुआ है। कादियानी कितने फैल रहे हैं कि जेलों तक जा रहे हैं। हाँ, जेलों तक जा रहे हैं। कादियानियत तो बहुत फैलती जा रही है। देखें जी, आपको पता लगा? ये आपने पढ़ा नीचे कितने अरसे के लिए गया? नहीं डॉक्टर साहब, नजर नहीं आ रहा, थोड़ा सा बहुत जूम बारीक है। कीजिएगा। बड़ा कर देते हैं। कंट्रोल प्लस करके जूम कर दीजिए। अच्छा, कंट्रोल प्लस करें तो जूम होता है? अच्छा, एक जी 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 बिल्कुल। कंट्रोल और उसके बाद प्लस जी। प्लस नहीं है, मैं हाल में वो जो नहीं होता जो ब्रैकेट्स होता है, जो ब्रैकेट होता है ना लेफ्ट और राइट, ये उससे होता है बड़ा। स्क्रॉल से भी कर सकते हैं, कंट्रोल दबा के स्क्रॉल नहीं होता है जो, जैसे ऊपर नीचे करते हैं पेज को, हाँ, उससे भी हो जाता है ये बड़ा। नहीं, आसान तरीका। अच्छा, एक मिनट यार, ये मैं सीख लूं ये तरीका, फिर आसानी हो जाएगी। आप क्रोम यूज करते हैं? मैं गूगल नहीं मतलब नहीं, वो दूसरे वाला जो माइक्रोसॉफ्ट एज। ओके, एज। अच्छा, ये अच्छा, थैंक यू वेरी मच। टिची देखने गया, कैसे जूम होगा? अच्छा, नहीं, मैं इसको फिर वैसे ही कर देता हूँ। कोई तरीका तो होगा। नहीं, एक मिनट, ये देखें, बड़ा हो गया। क्या बात है डॉक्टर साहब। नजर आया जी कितने अरसे के लिए गया? थैंक यू। यस, 16 years, 16 साल, 16 years। मतलब इतने नेक। और देखें, लिखा हुआ है न्यूरो सर्जन था ये बंदा। ठीक है, दिमाग में तो कुछ है वो है ही नहीं, न्यूरो सर्जन कैसे बनते? हाँ, देखें, सॉरी काकाश भाई, आप अनम्यूट कर लेना, आपके कस्टमर की आवाज़ें आ रही थी। तो अब देखें, ये नंबर 2 दिखाया मेरे पास। एक तो और भी दिखाना चाहिए ना, ये तो जाने पहचाने लोग हैं ना। कादियानी कितने पढ़े लिखे हैं, 16 साल के लिए जेल जाते हैं, फिर 30 साल के लिए जेल जाते हैं, और
इल्ज़ाम कादियानी मुंह फाड़ के कहता है और मुसलमानों के मौलवी लौंडे बाज, ये बाज, वो बाज, फलाने बाज। अखबार देखें तो खबर सारी मर्ज़इयों की। अब देखें जी, ये हो गया नंबर 2। अब क्या करें, मतलब मिर्ज़ई बैठे हुए हैं, ये देखें जी। अब फिर आपको उसकी शक्ल दिखा दी हमने, यानी कादियानी और पक्का जानी, इसका मतलब यही हुआ। हाँ, कादियानी और पक्का जानी, ये तो आपने बहुत अच्छा स्लोगन निकाला है नहीं, अब देखें फिर गूगल करना पड़ेगा। अब देखें कितने कादियानियों को, अब कादियानी जो है ना नीचे बैठे हुए हैं, तो मैंने कहा कि अब उनकी मतलब शौक है उनको तो दिखा देना चाहिए। नहीं, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਤੀ ਮਿਰਚਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਟਾਕ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। हाँ, ये देखें जी, अब गूगल करते हैं इल्म में इजाफा करें। कादियानी MP। हाँ, साडा नेबर, साडे नेबर सिटी। जिंदाबाद डॉक्टर साहब। MP इमरान खान, ये UK का था जी। ये इसका रिश्ता भी आपको बताते हैं, वेकफील्ड का, बिल्कुल जी। लो जी, आ गया ना इमरान खान सेंटेंस टू 18 मंथ्स। ये जी कादियानी है। अभी इसका जुर्म देखना पड़ेगा कि बेचारे किस पर क्या जुल्म किया। ये लें जी, अब इसको मैं सेंटर कर दूं। ये आपने देखा है कि मैं गूगल कर रहा हूँ लाइव। अब लाइव गूगल हो जाए तो अब मर्ज़इयों को तो इतराज़ नहीं, कादियानियों को होना चाहिए कि जी कुछ ठीक नहीं किया। ये देखें जी, ये है, ये इसका रिश्ता नोट करें जी। ये वो आदमी है जिसका बड़ा भाई करीम खान कहलाता है। करीम खान की शादी मिर्ज़ा ताहिर की दरमियान वाली लड़की से हुई। ये उसका छोटा भाई है, मिर्ज़ा ताहिर के दामाद का छोटा भाई, और इसको उन्होंने धिक्काशाही से MP बनवाया। अपने बुजुर्गों के नक्शे के दम पे जा रहा ना डॉक्टर साहब। हाँ जी, बिल्कुल। अब देखें इल्ज़ाम किया है उस पर, लौंडेबाज। पढ़ लो जी। कहते हैं जी 15 साल के लड़के से इसने लौंडेबाजी की। अब कोई कादियानी आके बताए यार, कोई मुसलमान आलिम दीन को गूगल करके बताएं कि 30 साल, 18 साल, 16 साल सब जेल में बंद हैं तुम्हारे बड़े बड़े, बस यही पीछे बैठा है गधा है। ये उससे उठने ना होता, इसलिए उसको जेल ना ये जाने लगा था। इसको नदा नसर बुक करवाया था। नदा नसर बिक गई। वो पैसे ना होते इसके पास तो ये भी गया था जी। ये तो पक्का गया था ना। नदा नसर ने इसकी पाकिस्तान से नहीं, पाकिस्तान में भी रहा कन्विक्ट ये डॉक्टर साहब। नहीं, पाकिस्तान में जेल में इसकी फोटो है हमारे पास जी। बिल्कुल ऐसा ही। उधर से इख्तियारी है, पाकिस्तान जेल से ये इख्तियारी है। बुरी जमानत पर निकला और फरार हो गया। इख्तियारी है पाकिस्तान से ये मसरूरा जो है। हाँ, ये तो जेल में रहा है, जंग जेल में। फोटो देखी डॉक्टर साहब इसकी मैंने, जेल से निकलते हुए। मैं अभी लगा देता हूँ, किसी को शौक है तो। जी मेरे पास मौजूद है। ये टीटी भाई, ये अब बुरी जमानत बाहर आया और भाग के आ गया इधर। उधर से इख्तियारी है जंग जेल का, तब से गया ही नहीं। मैं आप फोटो लगाने लगा हूँ, आप मुझे फोटो लगाने दें ताकि कादियानी जो है ना ये ना कह सकें भाई खलीफा भी जेल बर्ड, कादियानी मुबल्लग भी जेल बर्ड, इन्हां दा MP भी जेल बर्ड, इन्हां दा रेयर किस्म दा डॉक्टर भी जेल बर्ड है। ये तो कोर्स का हिस्सा लगता है, इनके कोर्स का हिस्सा है। बड़ी खामोशी है कादियानियों की तरफ, कोई नीचे बोल नहीं रहा डॉक्टर साहब। नहीं, अब क्या बोलते, बंद हो गई है। नहीं, वो जो 2 कुत्ते भौंक रहे थे वो मैंने भगा दिए पक्के। अच्छा। वो देखें अब यहाँ पर मसरूर देखें जी, फोटो अभी आ जाएगी इसकी तो हम लगा देंगे वो। अगर इतने शवाहिद जो है वो देखने के बावजूद भी किसी शख्स की आंख नहीं खुलती तो इसका मतलब यही है ना डॉक्टर साहब कि इसके दिल के ऊपर अल्लाह ने पक्की मोहर लगा दी। उसके अलावा तो कुछ हो ही नहीं सकता ना।
اور پھر جو فرمایا گیا بنی اسرائیل کے بارے میں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین پر فساد مت پھیلاؤ تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، خبردار بالکل یہی تم ہی صاحب فساد ایک پھیلانے چیز والے ہو۔ سوچتا ہوں میں اکثر کہ دیکھیں باقی تو مشرکین ہے، کفار ہیں، وہ تو ایک علیحدہ ان کا مذہب ہے اور سارا معاملات ہیں، وہ تو سمجھ میں آتا ہے ان کا۔ اچھا جی سارے ٹیچی آ گیا جی بنگیدہ جانے والا ہے، بنگیدہ آ گیا جی، حکیم راشد ادھر نہ ہے، ایدی بڈھی بیچاری مربی نال بھج گئی سی اور یہ مرزا خنزیر نو انٹروڈکشن دیکھو یار یہ گالیاں بہت دیتے ہیں یہ حکیم صاحب جو ہے نا، اصل میں یہ مرزا خنزیر کی تبلیغ کرتا ہے اور یہ جو ہے پھر اس کی بچی جو ہے وہ کالا او صبر ہے نچو رنڈی دا کوئی ذکر نہ کری، محمد اسلام سوری اور نچو رنڈی دا ذکر نہیں کرنا، نچو رنڈی دا کوئی ذکر نہیں کرنا۔ نہیں آپ نے میں ڈاکٹر صاحب میں نے اس کو لیا اس لیے کہ یہ جو ہمارے قادیانی بیٹھے ہیں ان کو پتہ لگ جائے کہ یہ مرزا خنزیر کی تبلیغ کیسے کرتے ہیں۔ نہیں ہاں جی یہ مرزا خنزیر کی تبلیغ کرنے والے، جو مرزا خنزیر دنیا میں سب سے بڑا گالی باز تھا جس نے اپنی کتابوں میں 1389 دفعہ گالیاں لکھی، یہ اس کی ذریت ہے، یہ گندی نسل اس کی ہے۔ حکیم صاحب گالیاں مت دیں، آپ اپنا بغیر گالیوں کے بات کرو۔ نہیں ایک منٹ حکیم صاحب آپ ایسا کریں کہ نہیں تسی اوپینین پیش کرو، اپنا ایکسپرٹ اوپینین دو ذرا۔ گالیاں کا اوپینین ہے ڈاکٹر صاحب، ان کا یہی اوپینین ہے۔ اور نہیں حکیم صاحب دیکھیں میں تیرا علاج کر دوں، اپنی دوائی لڑ گئی ہے، بندے کا پتر نہیں پڑھنا نا، دیکھیں نہیں یہ دیکھیں یہ irreparable ماڈل ہے قادیانیت کا، یہ بہت ٹوٹا ہوا ہے، اس کو جرمن میں کہتے ہیں نا کپوٹ۔ ہاں جی کپوت کے ماں، ہاں یہ کپوت کے ماں، اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ لگتا ہے یہ ڈاکٹر صاحب یہ جو اوپر آپ نے فوٹو لگایا نا عمران احمد خان قادیانی کا، یہ لگتا ہے اس کی متاثرین میں سے ہے یہ بھی، اس کو ڈاکٹر اس لیے عمران بہت پسند ہے اس کو ڈاکٹر صاحب۔ ہاں جی تو بات یہ مائک کھولے ہیں کہ ہاں باؤ جی آپ مائک اپنا کر لیں، آپ کی آواز گھر کی آ رہی ہے یہاں۔ تو بات یہ ہے کہ کوئی قادیانی آ جائے اور ہمیں ذرا کوئی مسلمان بھی اس قسم کا دکھا دے جیسے یہ قادیانی ہے، مطلب بدکار اور یورپ میں بدکاریاں، چونکہ اللہ نے ان پہ لعنت بھیجی ہے نا ڈاکٹر صاحب، یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہیں، تو ان پہ اللہ نے لعنت بھیجی ہے، اور لعنتی ہیں وہ ہر جگہ ذلیلی ہوتے ہیں۔ ہاں بالکل صحیح، اللہ کی لعنت، ملائکہ کی لعنت اور کل مومنین کی لعنت ہے ان کے اوپر، سب پر، ہاں سب کی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ قادیانیوں کو اب اب تو یہ تو میں نے ایک چھوٹا سا سیمپل دکھایا ہے آپ لوگوں کو، ایک چن کے بھی، ایک تمہارا مبلغ اینڈ مشنری، حالانکہ بے شمار مبلغ اینڈ مشنری جیلوں میں بند ہیں، اور پھر آپ کا پڑھا لکھا جس کو آپ کہتے ہیں 16 سال کے لیے، پھر یہ غلطی سے ایم پی بنا دیا، ایک ہی کبھی ان کا ایم پی بنا یورپ میں، وہ بھی 6 مہینے بھی نہیں چلا۔ تو اب یہ بدکاریاں تو ثابت ہیں، اخباروں میں ہیں، کوئی قادیانی ہمیں مسلمانوں کی آ کے بتائے۔ اب حکیم صاحب آئے ہیں، وہ سوائے گالیوں کے کچھ دیتے ہی نہیں ہیں۔ اور صاحب جو کچھ مرزے سے سیکھا ہے انہوں نے، ملعون سے جو کچھ اپنے ماں باپ سے سیکھا ہے اسی کا اظہار کریں گے نا یہاں کے، اور کیا کریں گے یہ۔ السلام علیکم شاہ صاحب، کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، ٹھیک ہیں؟ میں قادیانیاں نو کہہ رہے ہیں کہ بھئی کوئی 30 سال واسطے جیل چ، کوئی 20 سال واسطے، کوئی 16، کوئی 18، میں کیا کوئی مسلمان بھی دکھاؤ عالم دین جیڑا اس کما چ جیل چ بند ہے، وہ قادیانی کوئی سنتا ہی نہیں۔ یہ لیں جی، یہ ہے قادیانیت۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ ہاں خرم بھائی، آپ تو بڑی دیر بعد آئے، آپ کو کیا ہو گیا؟ تن ساڑی راڈ دا ڈریس بھول گیا۔
ਨਹੀਂ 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 ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ और ਬਰਾੜ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸੀ। किस बराड़? फिर कल वो मेरे ख्याल में शैलवी साहब की बराड़ पे बैठे। हाँ, वो आज की बात है। आज आपको हाँ, जी, दिन के आज वक्त देखा ना मैंने। वो सियालवी साहब ने वो हम आपने देखा ना, वो हमने मिर्जे का एक पोस्ट कार्ड उसके किसी ने भेजा, वो कौन सी चंबा स्टेट से। वाह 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 डॉक्टर साहब, बड़ा कमाल का काम हुआ है, कसम खुदा की। नहीं, बड़ा हमने कमाल अभी का काम। विकिपीडिया से कंफर्मेशन की कि उसकी डेट भी ठीक है, चंबा स्टेट भी थी और पंजाब में थी और गुरदासपुर के करीब ही थी। वहाँ से इसे किसी ने भेजा, क्योंकि चंबा स्टेट सियालकोट से ज़्यादा करीब है गुरदासपुर की निस्बत। दूसरा, आपने मेरी ड्यूटी लगाई थी 2 काफरों की कहानी वाली। हाँ, आपने तो वो पीडीएफ आएगी सर। अब मिल गई आपको? ओरिजिनल जी मिल गई है। नहीं, खुर्रम भाई आप वो जल्दी लाएं। जल्दी है। मैं कहना है कादियानियत ते ताला बच जाएगा इंशाल्लाह। नहीं, वो है जी, कब? एक सैयद हैं एक जी, और उनके पास थी, वो आलम दीन है पाकिस्तान में। अच्छा, तो उनसे उनको कहें देना हमें। जी बोला है, उन्होंने कहा है जी कि मैं इंशाल्लाह जो है ना इसको पीडीएफ करके आपको भेज देता हूँ। अच्छा, उन्होंने पीडीएफ अभी बनाया नहीं है उसका। डॉक्टर साहब मिर्जा की तबलीग सुननी है और नहीं यार, उसको ना, वो देखें हमारी बहन बैठी थी, वो चली गई उसकी बातें सुनकर। जब बहनें बैठी हो तो ना उठाया करें उनको। हार्ड कॉपी डॉक्टर साहब, हार्ड कॉपी से करके देंगे उसकी वो स्कैन करके और उसको पीडीएफ में बना उनको के कहें ज़रा जल्दी से कर दें हमारा काम। जी मैं कल इंशाल्लाह दिन को फ़ोन करूँगा उनको। हाँ, इंशाल्लाह तो मिल जाए तो बस कमाल ही हो जाए ना। मेरे पास है, ये लेकिन कल की वो मुझे एक अंग्रेज़ ने दी है। तो वो मतलब उसका जो है ना प्रिंट जो है बहुत मध्यम हो चुका है और कुछ सफ़े फट चुके हैं, तो उसको बड़ी मुश्किल हो रही है ठीक करने में। जी डन हो गया डॉक्टर साहब। हाँ जी, तो वो 2 काफरों की कहानी दें। अभी दीदे हक ने इतनी हलचल मचा दी है कि कादियानी धड़ाधड़ मुसलमान हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन आपने ये जो कार्ड वाला छक्का मारा है ना, इस कार्ड ने हला के रख दिया सबको। क्यों, कादियानियों को पसंद नहीं आया? नहीं, इनको आपने वो चित चटाया है कि आप यकीन करें कि बहुत सारे लोग जो है ना इस कार्ड ने बड़े काम कीते ने। यकीन करो साडे अपने मुसलमान इस गल ते बहस करते हैं जी, देखो ओदा ना जेड़ा मुसलमान नाल है तो किनारे दा ना ठीक है, साडे इख्तलाफात ने ते लेकिन इंज नहीं आना चाहिए जे। कार्ड ने तो बड़ा बड़ा काम कर दिता है, बहुत बड़ा काम कर देता है साडा। नहीं, कार्ड तो ऑथेंटिकेटेड है जी, कार्ड की आप वेरीफाई करें। उसकी मोर ऑथेंटिकेटेड है, वो चंबा स्टेट की झंडे की तस्वीर उस पर लगी हुई है। उसकी तारीख जो है 16 आने ठीक है 1864 में वो भेजा गया और चंबा स्टेट से सियालकोट भेजा गया। और उस में कमाल की बात यह है कि मिर्ज़ा का काम किया था सियालकोट में, वो लिखा हुआ है। खुरम भाई आपने नोट किया? जी बिल्कुल, मैं काकस भाई ने बड़ी डिटेल से जब ये देखा तो मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा यार बड़ा काम हुआ है ये तो। हाँ, नहीं सानू कहते सन डिप्टी कमिश्नर मिर्ज़ा ही सी, उत्थे लिखा ओदा अर्दली सी। अच्छा भाई ओदी ट्रांसलेट करो, दूआ तरीका च ना उर्दू च भी ट्रांसलेट करो, ओदी इंग्लिश च भी ट्रांसलेट करो तो देखो फिर आपको पता है ना, अर्दली जो होते हैं क्लास 4 में होते हैं ना, तो क्लास 4 का ये मुलाजम था। अच्छा, वो जो ग्रेड 4 आप कहते हैं पाकिस्तानियों का? नहीं, ये क्लास 4 कहलाते हैं। अच्छा। 9 तक जो है ना ये क्लास 4 होती है। अच्छा, जो ग्रेड वाइज सिस्टम होता है, ये निचले तबके के ये सिविल ब्यूरोक्रेसी में जितने मुलाजम होते हैं ना 9 तक, इनको जो है क्लास 4 बोलते हैं। हाँ, खरम साहब बात ये है कि जब मुंशी का इम्तिहान 3 दफ़ा फेल किया है तो और देखें अल हकम अखबार में अभी इन्होंने अंग्रेज़ी में वो आर्टिकल पब्लिश किया है 21 मार्च सन 2021 को, मार्च के महीने में।
تو وہاں اس نے لکھا ہے کہ مرزا، डेट बोले डॉक्टर साहब, दोबारा डेट बोले, कौन सी डेट میں थी? ابھی گوگل کر کے آپ کو Sunwise. آرٹیکل دکھاتا ہوں. لیں جی ہن آرٹیکل پہلا تے ہن سارے لونڈے باز دکھاتے، ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں سارے زناکار دکھاتے مرزائی، یعنی مرزائی کو نیک کام کرتا ملتا ہی نہیں ہے. قادیانی اور زانی. ہاں قادیانی اور زانی نہ ہونا ممکن ہے. لیں جی ہمارے یہ بھائی آئے ہیں، یہ تو شرجیل بھائی ہیں. تو اب قادیانی ہو اور زانی نہ ہو تو مطلب اے بندہ ایک تا قادیانی تو زانی دو میں لانتا. نہیں اچھا ڈاکٹر اتوں زانی دا کی ڈاکٹر صاحب ایک مطلب ہے. چیز نوٹ کی آپ نے. جی قادیانی ڈاکٹر صاحب پکا ایک زانی. چیز- پکا زانی. ہاں جی خرم بھائی. ڈاکٹر صاحب ایک چیز نوٹ کی آپ نے کہ علماء نے پھر اس کو صحیح لکھا ولد الزنا. ہاں بالکل ایسے ہی لکھا ہے. نہیں وہ تو حقیقت میں محاورتاً ولد الزنا نہیں ہے، اصلی ولد الزنا بھی دے. یہ بات کا مطلب سچا ہے وہی ہے. اب دیکھیں جی میں الحکم کا وہ آرٹیکل نکالنے لگا ہوں، آپ کے سامنے گوگل ہوگا. اب یہ دیکھیں جی میں کرنے لگا ہوں اس کو گوگل. یہ مرزا غلام، دیکھیں میں لکھ رہا ہوں مرزا غلام سیالکوٹ اور الحکم. دیکھیں جی آپ کو نظر آیا؟ یہ دیکھیں میں اس کو سینٹر کروں، یہ دیکھیں کیا الحکم اخبار نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں دی پرومسڈ لانتی ریزیڈنس ان سیالکوٹ 1861 to 1868، 7 سال رہا وہاں. ٹھیک ہے جی. ہن قادیانی کہندے نے ہولی سپرٹ اپنے والوں چیزاں کٹ کے دیندا ہے. بھائی میں لائیو گوگل ایک چیز کارڈ کے اوپر کون سی ڈیٹ ہے؟ کارڈ کے اوپر کون سی ڈیٹ ہے؟ 14 جون 1864. 64-66 تک کا یہ ڈیٹا ہے. میں اس بات پہ آنا چاہ رہا تھا. 1861 to 1868 اور 64 کا وہ کارڈ ہے. آگے چلیں ذرا، میں پھر آپ کو. ہاں جی دیکھیں اب میں اس کو کھولتا ہوں اس آرٹیکل کو. یہ آپ نے دیکھا یہ الحکم اخبار ہے مرزائیوں کا اور انہوں نے یہ چھاپا ہے. لیں جی اب آ گیا آرٹیکل اور اس کو میں کرتا ہوں اوپر اور میں اس کو تھوڑا چھوٹا کرنا پڑے گا تاکہ نظر آئے آپ کو. یہ دیکھیں جی اس کو یہاں سے یہ دیکھیں یہ دیکھیں جی اس کو اور چھوٹا کرنا پڑے گا. یہ اب جن کے پاس ٹیبلٹ ہے ان کو لیے تو ٹھیک ہے، تھوڑا سا بڑا کر لیتے ہیں یہاں سے. دیکھیں جی میں نے لائیو گوگل کیا ہے. اب مرزیاں دے جھوٹ سننا تسی گوٹے ٹھیک ہے جی. یہ لکھنے والا آپ کو نظر آ رہا ہے نا، عواب سعد حیات الحکم. ٹھیک ہے جی. یہاں پر لکھا ہے دی انڈین سب کانٹیننٹ سٹی سیالکوٹ از اے ریناؤنڈ اینڈ ہسٹوریکل سٹی. تو خیر یہ جی آپ دیکھ لیں، میں آپ کو دکھانے لگا ہوں. یہ ہے مرزے کا کمرہ. یہ آپ کو کمرہ نظر آ رہا ہے؟ یہ چھوٹی سی ہٹ جو نظر آ رہی ہے اوپر، یہ نہیں، یہ نہیں جس کی 3 کھڑکیاں، وہ نہیں، یہ دڑبا جو ساتھ میں اس کے بازو میں دڑبا کہہ رہا ہوں نا. ہاں دڑبا جو ہے مرزا اس دڑبے میں رہتا تھا. نہیں صحیح بات بتا رہا ہوں، کسی وہم میں نہ رہنا. زبردست مرزا یہ جو دڑبا بنا ہے نا اس میں رہتا تھا. اور بھائیوں آپ کو مندر کا مینار نظر آ رہا ہے پیچھے؟ جی بالکل نظر آ رہا ہے. ہاں جی بیک سائڈ پہ ہے. ہاں صبح شام اٹھ کے ہرے کرشنا ہرے رام کرتا تھا. یہ دیکھیں جی. اب مجھے بتائیں کہ مندر کے مینار ہونے میں کوئی شک ہے کسی کو؟
नो नहीं है सर। बिल्कुल क्लियर। और ये मंदिर की रेजिडेंस थी बाय द वे, जहां पर मिर्जा कमरा किराए पर लिया। ये कौन सी जगह डॉक्टर साहब दोबारा बताना? सियालकोट, सियालकोट भाई, नीचे लिखा नहीं हुआ सियालकोट पंजाब। अच्छा अच्छा, ठीक है, हाँ जी हाँ जी। ले जी, अगर डॉक्टर आपको शक है तो मैं ये इस तस्वीर के बारे में कमेंट्स दिखा देता हूँ। कहता है देयर इज़ ए कंसिडरेबल, ये देखें जी, मैं इसको ज़रा हाईलाइट कर दूँ, ये लें जी, पढ़ें, ठीक है, हो गया हाईलाइट। देयर इज़ ए कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ डिस्टेंस बिटवीन कादियान एंड सियालकोट, हाउएवर द गैप इज़ वास्टली रिड्यूस्ड। अच्छा, मौलवी अब्दुल कलीम सियालकोटी, और ये देखें जी तस्वीर के नीचे मैं आपको दिखा देता हूँ। कहता है कि द सिटी ऑफ सियालकोट होल्ड्स ए डिस्क, दे रिजाइडेड देयर फॉर अराउंड 7 years। लो जी, कहता है कि ये जो मिर्ज़ा कादियानी झूठा मुर्तद था वहाँ 7 साल रहा। और ये कहाँ रहा, ये आप देखें, ये जो डरबा नज़र आ रहा है ना आपको, यहाँ पर मिर्ज़ा रहता था। ये जो आपको कमरा बाएं हाथ पर नज़र आ रहा है, यहाँ पर नहीं रहता था, ठीक है। ये मंदिर के पादरी का घर है। ये जो डरबा है ना, उसने किराए पर दिया हुआ था। अब आपको समझ आया कि मिर्ज़ा हमेशा टॉयलेट में क्यों रहना पसंद करता, उसको पुरानी आदत थी डरबे में रहने की। ठीक। तो डॉक्टर साहब ये सियालकोट से फिर वापस कादियान चला गया था रहने के लिए? नहीं, इसकी माँ मर गई, उसको दफन करने के बाद गुलाम मुर्तज़ा ने इसको कहा कि 68 नहीं डॉक्टर साहब, इसके पहुंचने से पहले इसकी माँ मर चुकी थी। हाँ। उन्होंने जब ये वहां पे उतरा था उस वक्त उसने बताया था ये कि तेरी माँ मर चुकी है, लेकिन इसके बाप ने किसी आदमी को भेजा था इसको बुलाने के लिए कि तेरी माँ बहुत बीमार है, तू जल्दी आ जा। हाँ जी, 68 में ये वापस आया था। अच्छा बिल्कुल। डॉक्टर साहब एक चीज कादियान में ही रहा है ये, जो अभी ये तो पुरानी है ना, कच्चे घरों। हैं जी, ये तो कच्चे घरों वाली है ना तस्वीर, ये इलाका हाँ तो कच्चे घर ही थे ना उस वक्त, बंगले कहाँ थे सर? एक चीज और मैं सर बताने लगूं, अभी जो लेटेस्ट शाहिद साहब ने पिक्चर मंगवाई है ना, इसी तरह ऊपर वाले हिस्से में बकायदा ये चीज उसके नाम के साथ वो नहीं वो भी देख लें, इधर है, इसी आर्टिकल में है वो फोटो, मैं आपको वो मल्ला लैया गली है जी, जहाँ पे इसके कोई रिश्तेदार रहते थे। लो जी फोटो तो देखो, 70 ये आ गया। ए लो जी, ए देखो किड्डी लेपा टोपी कीती उस डरबे नू, ए डरबे नू पौड़ियां जा रही ने, अपने को फैंसी बनाया है। देखो रहता वो डरबे में था, मुर्गियां भी वहां आ रहे हैं, वो भी एहतजाज कर रहे हैं कि इतनी छोटी जगह हम कैसे रहें। ये जो सीढ़ियां जा रही हैं ये डरबे को जा रही हैं। ठीक है, यही वाली फोटो थी खुरम भाई जी, बिल्कुल ऊपर ही, बल्कि वो तो कहा गया गंदा है पर धंधा है। वो तो बहुत पुरानी है डॉक्टर साहब, वो तो चारपाइयां वहां पड़ी हुई हैं, वो पुरानी है, ओल्ड है, वो तो ओल्ड है, उसमें चारपाइयां पड़ी हुई हैं, वो पानी के जो रखते थे ना गडोली उसे कहते थे, वो रखी हुई। अच्छा, और डॉक्टर साहब मेरे ख्याल में ये फेक है, वो तो उसकी बहुत हालत खराब है, बहुत गंदगी थी उधर। हाँ नहीं, जब मिर्जा रहता था तो वहाँ गंदगी के सिवा क्या होगा, ये तो वो खुद एक गंदगी थी वो। हाँ वो तो खुद एक गंदगी थी अपने आप में। अच्छा डॉक्टर साहब आगे चलें, मैं कुछ ना वो इम्तिहान वाली बात पे आए, किस सन में इसने इम्तिहान दिया? ये जी पहला इम्तिहान इसने 1866 में दिया था, जब ये नौकरी करता था अर्दली की, ठीक है ना। और यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है कि ये अदालत में रीडर था, मैं आपको वो दिखाना, नहीं वो इत्थे लिखा हुआ है ना, मैं वो दिखाना चाहता हूँ। अच्छा ये देखें, झूठ बोलते हुए ना सोचते ही नहीं, इतने हरामी है। ये देखें आप, ये नहीं ये देखें, ये पढ़ें आप, ये क्या
یہ دیکھیں اب سیالکوٹ میں کیسے رہتا تھا and would cover his head with it, leaving enough space to see. باقی منہ سر سب شال میں لپیٹا ہوتا تھا. 7 سال وہ چوری کر کے جو بھاگا تھا نا، ہاں پولیس کو مطلوب تھا نا جی. اسی لیے مجھ his shawl off only after entering the house. کہتا ہے سوائے گھر کے اندر وہ گھر سے باہر کبھی منہ کھول کے نہیں جاتا تھا. آپ کی بات کی تصدیق ہو گئی نا کہ چوری کر کے بھاگا تھا. چوری کر کے بھاگا. آپ کی بات کی تصدیق کر دی خود ہی انہوں نے. بالکل. کہتا ہے فضل الدین صاحب would explain to them Mirza will look into this matter when he. اب دیکھیں جی آگے پڑھیں یہ دوسرا پیراگراف. یار دیکھیں ادھر لکھا ہوا ہے چپڑاسی تھا، اردلی تھا، یہاں دیکھیں کیا لکھا ہے. کہتا ہے حافظ صاحب told us that our grandfather Fadl Deen used to say that when Mirza came back from the court, some landowner whose case was on Deen release me from their pursuit. اب دیکھیں جی یہاں پر اور ایک بات نہیں اے دیکھو خرم صاحب اور ڈرمیدی کی حالت ہوئی. یار مرزائی اتنے لانتی ہیں یار، کوئی چیزیں تمہارے خلاف بھی جاتی ہیں انہوں نے نہ لکھیا کرو. اے دیکھو جی اے نے 2 سال ہوئے نے آرٹیکل لکھیا. کہندا ہے کہ مرزا یوز ٹو لیو ان اے روم آن دی فرسٹ فلور آف دی ہاؤس، وہ ڈربے میں جی، in the same neighborhood which was next to our present house situated in Jandanwala. When his house collapsed, ڈربا ڈگ پیا. کہندا مرزا then moved to my father's house in Kashmiri. اور آگے یہاں پر ایک اور بات اس نے لکھی ہے. اب دیکھیں کہ مرزا ایٹ دی ٹائم، یہ دیکھیں یہ بات آپ غور کریں کتنی ڈسکریپنسی ہے. یہ کہتے ہیں مرزا 1835 میں پیدا ہوا. اب آپ غور کریں کہ 1835 میں اگر مرزا پیدا ہوا ہلکا ہوگا نا. اب کہتا ہے کہ محمد شفیع قاری نریٹڈ. اب یہ ہاں جی یہ دیکھیں کیا لکھا ہے. میں اس کو نیلا کر دوں تاکہ نظر آئے. یہ دیکھیں جی لکھا ہے مرزا ایٹ دی ٹائم واز ان ہز ارلی ٹینس اینڈ ڈڈ ناٹ یٹ ہیو اے فل بیئرڈ آفٹر ارائیو. کہتا ہے جب یعنی 13-14 سال دا سی. اکاسٹھ میں وہ تو 26 سال کا ہے. آپ کس بات کو مانیں گے، ارلی ٹین میں ہے یا 26؟
opened the door and he entered. Charpai, a prayer mat. He also carried Mirza belongings into the house. इतना झूठ फ्रॉड है जिसका हिसाब ही कोई नहीं. मिर्जे ने पूरी जिंदगी नमाज नहीं पढ़ी है. और अब देखें झूठ का अंदाजा आप इस बात से करें कि कहता है कि जब सियालकोट आया तो अर्ली टीन्स में था. यानी झूठ बोलते हैं कुछ तो शर्म या करो. यानी तुम्हारे मुताबिक 26 साल का, हमारे मुताबिक 20 साल का, और कहता है उससे भी कम है. और अगर ये बात मान ली जाए कि वो 1845 या 46 में पैदा हो तो टीन एजर बनेगा. जब 1846 में मिर्जा पैदा हुआ तो 1852 में सुल्तान पैदा हुआ. मरज़इयां दे बच्चे 7 साल दी उम्र च प्यो बन जांदे जे. है ये हालत है कादियानियत की. यानी कादियानी मतलब इतने जाहिल शख्स हैं, इतने जाहिल लोग हैं. कम से कम सोचा तो करो 2 मिनट बैठ के लिख क्या रहे हो. आगे देखें. When leaving the court where he worked, it was his custom to call my father and go home with him. His food was also prepared at our house. अब उसने आगे लिखा है कि ये घर गिरने के बाद मेरे बाप के पास गया, और जब मेरे बाप के पास घर गिरने के बाद गया तो टीनेजर था. तुसी अंदाजा करो फिर. घर इसका नहीं, घर इसने खुद लिखा कि वो 2 साल पहले गिरा वहाँ से शिफ्ट होने के, तो 1866 में गिरा होगा. अगर मिर्जे का घर 1866 में 14 साल का मिर्जा था तो अर्ली टीन एज 14 साल तक होती है. तो इसका मतलब है कि मिर्जा 1850 में पैदा हुआ, सुल्तान उसके 2 साल बाद पैदा हुआ. नहीं, मिर्जा 2 साल दा सी ते प्यो बन गया है. आप अंदाजा करें. नहीं, झूठ बोलते हुए का तो सोचते भी नहीं है. फिर मिर्जे को लिखना पड़ता है 5 और 50 में नुक्ते का फर्क है, तो 5 से 50 का वादा पूरा हो गया. सारा इन्होंने मिर्जे ते छाड़िया है. लानती मलून. कहता है माय फादर यूज्ड टू टेल मी दैट मिर्जा recited Holy Quran at times. He would fall into prostration, perform a long sajda and would weep to such an extent that the ground would get wet. मिर्जे ने कभी नहीं लिखी है गल. इतने झूठे हैं. डॉक्टर साहब आप किताब शाया करें, उसके बाद जो है ना एक जो है ना फंड कायम करते हैं और इसके ऊपर जो है ना आप डॉक्यूमेंट्री बनाएं. इसकी जो है ना एक पूरी फिल्म बनाए इसके ऊपर, ताकि लोगों को बहुत अच्छी तरह मैंने इसकी जिंदगी पर अपने YouTube चैनल पर 6 घंटे की वीडियो लोड की हुई है. ओह माशाल्लाह, सबूत के साथ. जबरदस्त. मिर्जे का बचपन और जवानी. डॉक्टर साहब पैराग्राफ पढ़े जाए हवालों के साथ. ओए होए. फिर उसकी पिक्चराइजेशन हो. क्यों उबैद? जी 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 बिल्कुल बिल्कुल एक कैरेक्टर बना के ना इसका. जी जी, ये यकीन करें बहुत बड़ी खिदमत होगी और सदियों तक लोग इसको देखेंगे रेफरेंस के तौर पे. बिल्कुल सही कह रहे हैं. ये सदियों लोग देखेंगे इसको रेफरेंस के तौर पे. अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो बात आप कर रहे थे ना, जो कार्ड आपने निकाला, कार्ड के हवाले से, सबूतों के हवाले से, फिर आपने इसकी डेट दी 61 से लेके 68 तक. नहीं, एक और देखें, एक बात नोट करें इस पैराग्राफ में. कहता है इन वेरियस सोर्सेज एंड हिस्ट्री बुक्स ऑफ द जमात मिर्जा मुर्तद पीरियड ऑफ सर्विस एम्प्लॉयमेंट एंड टाइम स्पेंट इन सियालकोट इज यूजुअली मेंशन्ड एंड रिकॉर्डेड फ्रॉम 1864 to 1868. कार्ड पर क्या तारीख लिखी है? 64. यानी अनडिस्प्यूटेड तारीख है उस पर. कहता है लोग कहते हैं कि 1864 से 1868 तक था. मैं भी यही समझता था, लेकिन कहता है ये 1861 से 1868 तक था. 68 तक था. हाँ जी. दोनों सूरतों में कार्ड की तारीख जो है वो कॉमन है दोनों में.
وہ 1864 کی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دیٹ ٹائم یہ 2 دفعہ ایگزام دیے اس نے. تو اس وقت پتہ کیا ہوتا تھا ڈاکٹر صاحب, یہ کلاس فورس کے لیے نا ایک آپشنز ہوتی تھی, آج بھی ہیں پاکستان میں, کہ وہ ڈپارٹمنٹل ایگزام دے کے نا اپنے گریڈ کو امپروو کرتے ہیں. یہ آج بھی ہے کلاس 4 سے, یعنی یہ 9 تک جو ہے نا یہ قانون ہے پاکستان میں. اب دیکھیں جی, یہ جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے نا, یہ پیراگراف آپ دیکھیں. آپ نے کارڈ پر پڑھا ہے نا مرزے کی آکوپیشن کیا تھی سیال کوٹ میں؟ وہ پی این تھا, چپڑاسی تھا, اردلی چپڑاسی. صحیح نام لیا تھا اصلی والا. یہ لکھا ہے کہ ان لائف آف احمد, یہ جی ایک کتاب ہے جو 1924 میں ایک شخص تھا جس کا نام عبد الرحیم درد تھا. وہ لندن کے فضل مرزواڑے کا امام رہا 1924 سے لے کے 1934 تک, 10 برس. عبد الرحیم درد, اس نے ایک کتاب لکھی لائف آف احمد. ٹھیک ہے جی. کہتا ہے کہ لائف آف احمد it is stated that مرزا مرتد was employed in the court as a reader. ریڈر آپ کو پتہ ہے نا خرم بھائی, وہ کوالیفائڈ وکیل ہوتا ہے اور جج کو بتاتا ہے کون سا قانون اپلائی ہوگا. جی بالکل. جنہوں انگریزی نہیں پڑھنی آندی, جیڑا منشی دے امتحان چ فیل ہے, لانتی کہندے نے وہ ریڈر سی. کارڈ کے اندر وہ چپڑاسی تھی. ڈاکٹر صاحب انگریزی تو اس کو آتی تھی نا, اسے انگریزی میں بھی تو اعلام دیے ہوئے, ایک دیا ہوا نا اس کا انگریزی اعلام. I love you, I follow you. I will do what you will do for me. یار اس کو تو انگریزی اس کے باپ کو بھی نہیں آتی تھی. وہ تو ملاوا مل سے جا کے پوچھتا تھا بھی میں انگریزی چلام ہو گیا, ذرا مطلب دسی. اصل میں وہ کہتا چاہتا تھا ملاوا مل کو کہ ذرا مشہور کر دے کہ مجھے انگریزی میں بھی الہام ہوتے ہیں, میں بہت پڑھیا لکھے ہیں. یہ چکر ہے. اب دیکھیں یہ آرٹیکل میں نے تو نہیں نہ چھاپا, اتنے دھوکے, فراڈ اور پتہ نہیں کیا کیا یہ لوگ کرتے ہیں مرزائی جو ہیں. اور میں یہی سمجھتا تھا 1863 یا 64 میں یہ فرار ہو کے گیا, لیکن وہ یہ مرزائی کہہ رہا اب اس پر اعتبار بھی نہیں کیا جا سکتا. یہ دیکھیں جی 1861 سے 1868 تک کا بتاتا ہے. اور یہ ڈربا دیکھ لیں جی جہاں پر مرزا رہتا تھا, اتنا امیر تھا. رئیس قادیان جو تھا 7 سال مرغی سے چھوٹے ڈربے میں رہا. اچھا ڈاکٹر صاحب, آج اشرف صاحب آئے تھے تو ان سے ابھی تھوڑی دیر پہلے ملاقات ہوئی. انہوں نے ایک نئی چیز بتائی کہ قادیان میں امام دین کے حوالے سے کہ وہاں ایک چوڑوں کا میلہ لگتا تھا. ہاں بالکل بالکل, 3 دن تک. 3 دن تک, ہاں جی. وہ دید حق آپ نے پڑھی نہیں ہے لگتا ہے, دیکھیں ایک دفعہ ضرور پڑھیں دید حق. نہیں میں نے پڑھی, میں صرف آپ ہی سے وہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ 3 دن تک میلہ لگے گا. امام دین نے یہ بات مینشن کی ہے کہ ہمارا میلہ 3 دن لگتا ہے, اور یہ ستمبر یا اکتوبر کے مہینے میں لگتا تھا. مرزے نے اسی بنیاد پر ایک اپنا میلہ شروع کیا 3 دن کا دسمبر کے مہینے میں 26, 27, 28 کو. ہاں جی. تو ڈاکٹر صاحب پارٹیشن میں گرداسپور تو پاکستان میں تھا, اور اس میں پھر صرف وہ تحصیل جو شکر گڑھ ہے وہی صرف پاکستان کے حصے میں آئی. نہیں وہ انہوں نے اس لیے نکالی خرم صاحب, جب 13 اگست کو اعلان ہوا نا یہ پاکستان جا رہا ہے, تو مرزائی دوڑے گئے دلی, اور انہوں نے کہا ہمارا ووٹ الگ کر دو, ہم نہیں پاکستان کے مسلمانوں کے ساتھ ووٹ دیتے. ان کا ووٹ الگ کیا گیا, پھر بھی یہ پاکستان میں شامل ہو رہا تھا. تو مودے زانی نے ظفر اللہ چودھری مرتد کو کہا کہ تو کوئی حل نکال. اس نے کہا جی شکر گڑھ کی تحصیل پاکستان کو دے دیتے ہیں, وہاں 90% مسلمان ہیں. تو اس کے بعد 1% سے انہوں نے یہ کر دیا انڈیا کے حوالے. وہ بھی بڑا کنٹیسٹ ہوا, اور اس کا فیصلہ 17 اگست کو ہوا پھر, اور انہوں نے جان بوجھ کر کشمیریوں کی گردنیں اتروا دی. یہ ایسے حرامی ہیں. میں تو کہتا ہوں مرزائیوں کے ساتھ سب سے پہلے پاکستان میں مرزائیوں کی حکومت ختم کرو.
बिल्कुल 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 डॉक्टर साहब सही कह रहे देखें, जरदारी ने 48,000 पठान मरवाए हैं पाकिस्तान आर्मी से पिछले टेन्योर में। हैं। 48,000 पठानों को इसने मरवाया है। डॉक्टर साहब फिरके दा हवाला जरा देओ, नज़ीर थले आया बंदा। केड़ा नज़ीर आया? कहना फिरके छोड़ के ते फिरके छोड़कर फिरके छोड़ दो, जमात अहमदिया में शामिल हो जाओ। डॉक्टर साहब आपसे एक बात मैंने भी पूछनी है, नज़ीर साहब नीचे बैठे हैं इनके होते हुए। नज़ीर नूं उत्ते बुलाओ जी। नहीं आंदा हो, हिम्मत करो नज़ीर। नहीं गाना नहीं कटदा नज़ीर। नहीं ये नहीं करते, ये नहीं कर। कमा हमलता हूँ का क्या मतलब है शाह जी? जिसने हमलता हूँ बर्दाश्त करना। नज़ीर साहब से एक दिन मैं पूछा, कहते जी कुरान में लिखा जी कि इंसान को भी मर्द को भी हमल हो जाता है। तो जब मैंने पूछा तो नज़ीर साहब कहते कमा हमलता हूँ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि। और नज़ीरिया तू कदे स्कूल गए हैं? तू बीसा? अच्छा, कमा हमलता हूँ कह के भाग गया नीचे। ऐलान किया नज़ीर साहब आओ मैंने दसा कमा हमलता हूँ तो मतलब किस तरह है? जितने मर्ज़ई ने कसम खुदा की, पहले तो ये इतने झूठे हैं। झूठ के अगर आपने एक ऐसा शख्स देखना है जिसने पूरी जिंदगी सच ना बोला हो तो मर्ज़ई देख लो। अब पता चला चोरों का नाम जो है ना नज़ीर क्यों होता है। अच्छा, हमलता को जो है हमल से तशबीह दे दिया। वाह वाह वाह। नहीं तशबीह की देने आ गया नज़ीर। नज़ीर साहब क्या हाल है, खैरियत है? हाँ बोलो नज़ीर साहब। ऐसा सुने तुसी कमा हमलता ओदी तशरीह कीती है? नहीं वो जेड़ा ना हमल दा मतलब है बोझ, जिन्हों कहते हैं बोझ। हमल बोझ होंदा है ना, और ਜਿਹੜੀ हमल चुक के फिर ही होंदी, वो भी बोझ होंदा है ना। ते भी वही हमल तो हूँ बोझ दी गल हो रही है। अच्छा मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮਰਦ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮਰਦ ਨੂੰ ਹਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਹਮਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਾਲਾ ਹਮਲ ਸੀ ਨਾ, ਕਮਾ ਹਮਲ ਤੋਂ ਇਹ ਬੋਝ ਚੁੱਕਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਰੂਹਾਨੀ ਬੋਝ ਜਿਹੜਾ ਪੈਂਦੀ, ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਪੈਂਦੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਜਿਹੜੀ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਹੁੰਦੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ। अच्छा तो मैं जाल वाले नज़ीरों के जोए वाले नज़ीरों। हाँ जी, हाँ दोबारा पूछो जी सवाल, नज़ीर साहब ने सुनाई नहीं पिया। जाल वाले नज़ीरों के जोए वाले नज़ीरों, नून वाले नज़ीर है। नून कहते नून वाला है तो बहुत ही पढ़े लिखे हो भाई, बस मैं समझ गया। हाँ नहीं मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ भाई, हम तो वो तालिब इल्म में सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। नज़ीर साहब आपकी कितनी उम्र हो गई है सीखते कब्र तक जो है ना, कब्र तक बंदा सीखता रहता है। नहीं कुछ तो सीखा होगा ना आपने कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ये तमाम समंदर जो है ना स्याही बन जाए और तमाम कितने लिखे है? नहीं कितने लिखे है? कलम बन जाए। नहीं कितने लिखे है? हाँ नहीं दसो छेती नाल दसो कितने लिखे है? मैं भी नहीं डॉक्टर साहब तुसी ते मतलब है कि हाफिज होते सी दसो नहीं तो मैं कह रहे हैं नज़ीर साहब कि ये नहीं लिखा हुआ कुरान करीम में नहीं लिखा। हाँ नहीं आप बोतान बांध रहे हैं। किस तरह कह रहे हो डॉक्टर साहब? हाँ नहीं देखे ना आप, मैंने कहा आप बताएं कहाँ पर लिखा हुआ है। अच्छा खुरम साहब भी आपसे कुरान है जी, एशियन ईगल साहब आपसे कुरान है। साहब आप सही कह रहे हैं। बहरहाल ये इन लोगों ने यही तो कहाँ लिखा हुआ है फिर ये? नहीं ये तो आप बताए ना, आपका दावा है, हमारा तो नहीं है। अच्छा तो मेरे ज़हन में तो आ रहा है कि मैंने पढ़ा है कुरान करीम में ये। हाँ फिर हमें दिखा दें, हम भी पढ़ लेते हैं दोबारा, फिर हम नहीं पूछेंगे आपसे ये हवाला। अच्छा ये तो फिर मुझे अभी ढूंढना पड़ेगा। अच्छा जरा दोबारा बताएं क्या कैसे पूरा हवाला, पूरी बात जो है ना कर लें ताकि समझ आए। वो जिक्र चाह रहा है कि सारे समंदर स्याही बन जाएं और तमाम जो है ना वो कलम बन जाए, दरख्त या लकड़ी कलम बन जाए भी, तो उसकी जो है ना हामद और तारीफ और उसकी वो नहीं बयान कर सकते। हाँ जी ये जो है ना ऐसी इस जिस तरह आप बता रहे हैं इस तरह कुछ नहीं लिखा। चलें कोई इससे मिलता जुलता मफ़हूम क्या है? अल्लाह की बातें
अगर लिखना चाहें डॉक्टर साहब, क्या ऐसा नहीं लिखा सूरह अल-काफ के आखिर में जो आयत है, आखिरी आयत है? नहीं सही बात है, वहाँ पर ऐसी बात है, लेकिन इस तरह नहीं लिखा, इस तरह नहीं है ना जी, अल्लाह की बातें इस तरह नहीं है। देखे ना, बात ये है कि वहाँ पर है ये बात, लेकिन ये वाली इस तरह नहीं है लिखा हुआ वहाँ। देखिए मैं हाफिज नहीं हूँ जनाब, लेकिन इतना थोड़ा सा अंदाजा है मुझे। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया जी, इन्होंने भाई ने पहुंच गए बात पे। हाँ जी, तो नज़ीर भाई आप जो है ना, देखें हम आपको दावत देते हैं, अल्लाह से सिर्फ ये दुआ मांगे हैं, या अल्लाह जो हक का रास्ता है ना मुझे वो दिखा दे। सब कुछ सपने सबसे जो है ना, सब कुछ आंखों से उतार के दिल को साफ करके अल्लाह की बारगाह में मांगे और आ जाए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन में छोड़ दें। ये जो है ना मेरे भाई, मैंने मांगा है और अल्लाह ने मुझे बता दिया, दिखा दिया। अच्छा, तो एक बदकार जो है, एक जानी बदकार को फिर कैसे आप अल्लाह का रसूल कह सकते हैं? बनी इसराइल के अलावा कौन नबी आया दुनिया में? मैं कह रहा हूँ कि मैंने बनी इसराइल के अलावा कौन नबी आया? नज़ीर साहब दुआ मांगी वो जो और उससे सीधा रास्ता मांगा तो अल्लाह ने सीधा रास्ता बता दिया, दिखा दिया। आप मुझे बताएं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खून से बाहर कौन सा नबी आया है? कौन से बाहर? ये किस क्या माइक खुला है, ये पीछे बहुत सारी। सॉरी इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ठीक है जी, और उनके ब्लड से बाहर, उनके खानदान से बाहर कौन सा नबी आया है? कोई आया है 1,24,000 में? 1,24,000 जो अभी है शजरा जो आदम से लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नजर आ रहा है। जी जी, ये एक ही शजरा है ना? तो 1,24,000। हाँ, इसमें तो 1,24,000 नहीं है, तकरीब कितने होंगे? नहीं, इनमें कौन सा नबी, जितने भी आए हैं इनमें कौन सा नबी उनके खानदान से बाहर आया है, मुझे बता दें। हाँ नहीं, वो तो उनके खानदान से आए हैं, चलें, उनकी नस्ल से आए हैं। तो फिर मिर्जा जो है ये कैसे? तो मैं कह रहा हूँ कि बाकी जो 1 लाख ऊपर जो आए हैं वो कहाँ लिखा है कि इनके खानदान से हैं? वो कहाँ? कुरान में लिखा है, कुरान में सारे। कोई ये तो नहीं लिखा कि 1,24,000 उन्हीं के खानदान है। 1,24,000 कोई तारीखी किताब तो नहीं है ना, कुरान तारीखी दस्तावेज तो नहीं है, हदीस अलग होती है ना फिर। ठीक है, तो मैं कह रहा हूँ कि कोई एक कौन सा नबी जो है अलग से आया है, आप मुझे एक नाम बता देना। अल्लाह ने कहा है कि मैंने हर उस कौम में नबी भेजे, हर जगह पे भेजे हैं। तो नहीं, एक मिनट नज़ीर साहब, देखो ना, आयत दस्या करो ताकि ਅਸੀਂ पढ़ ਲਈਏ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੁਰਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, आयत तो मैंने नहीं कि अल्लाह ने किया ना हर कौम, बिल्कुल नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया, नहीं किया। पहले भी ਤੁਸੀਂ डॉक्टर साहब कह रहे थे नहीं किया, तो फिर गल निकल आई। नहीं, पहले वाली आयत मैं तुम सुना देना, तुसी गौर करो। आप पहले वाली बताएं, वो समुंदर वाली बात दोबारा बताएं। पहले क्या कहा था? अभी भाई ये जो नहीं, आप समुंदर वाली बात बताएं, फिर मैं आपको आयत बताऊंगा, फिर आप बताएं क्या है समुंदर में, क्या लिखा है समुंदर वाली बात। उसमें जो मेरे जहन में आ रही है कि समुंदर स्याही बन जाए। हाँ, तो फिर तो अल्लाह की वो क्या है बातें या हमद या तारीफ, वो आप नहीं कर सकते। नहीं, देखें, आपको ठीक से पता नहीं है ना। वो आयत है, कुल लौ कानल बहरु मिदादन लिकालिमात रब्बी लनफिदल बहरु क़ब्ल अन तनफदा कालिमात रब्बी वलौ जिना बिमिस्लिही मददा। सुभान अल्लाह, वाह सुभान अल्लाह। ठीक है जी, तर्जुमा पढ़ा जरा बताएंगे। हाँ, इसका मतलब है कि ए अल्लाह के रसूल, आप कह दें कि अगर समुंदर रोशनाई बन जाए तो मेरे रब के लिए यकीनन समुंदर ख़त्म हो जाएगा, इससे पहले कि मेरे रब के कलमात ख़त्म हो, गरचे इसी तरह और समुंदर भी इसकी मदद के लिए आ जाए। और रोशनाई है, स्याही नहीं है, रोशनाई है। ठीक है, अब देखें ना, कुरान का बयान किया जाए तो मजमून वही बयान होना चाहिए। और ऐसा मैंने मफहूम बयान किया था ना, मुझे एग्जैक्ट आयत याद नहीं थी। हमने आपको बता दी एग्जैक्ट आयत। हाँ, जज़ाकल्लाह, यही है। हाँ, तो बात ये है कि आप दूसरी वाली बताए, ये कहाँ लिखा है कि हर कौम में, हर कौम की तरफ नज़ीर साहब ऐसे कड़ी हुई गल है।
ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਕਿ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲਿਖੀ। نہیں جو قرآن میں کوئی نہیں بھی اللہ نے ہر قوم کی طرف نبی بھیجے. ڈاکٹر صاحب بنی اسرائیل میں یہ ہے نا ذکر اللہ کا مجمع فرمایا، اس کا میں مفہوم بتاتا ہوں کہ اللہ نے آدم و نوح و ابراہیم و موسیٰ وہ سب کے نام لے کے، یہ سب ایک سلسلے کے لوگ تھے، بعد من البعد، ایک کے بعد ایک نبی ان کے سلسلے میں آتا رہا. تو یہ صاف ہے نا، انہی کے سلسلے میں سارے آئے نا. ہاں بالکل ٹھیک ہے. تو یہ پنجاب میں کدھر پیدا ہوگا؟ مغل ساڈے وچ کتھے نبی آ گیا کافراں دے وچ؟ وہ کافر سن مغل پہلے تھے، وہ بعد نہیں مغل تو نہیں نا. اب دیکھیں آپ نہیں چنگیز خان نہیں اللہ نے کوئی پابندی لگائی ہوئی ہے کہ میں اس قوم میں صرف بھیجوں گا؟ اللہ نے کہیں کہا ہے؟ دیکھو نذیر صاحب، بات تو ثبوت کے ساتھ ہی ہوتی ہے نا. اب اللہ نے کہیں پابندی لگائی ہے ڈاکٹر صاحب؟ نہیں دیکھیں صرف اس قوم میں بھیجنے. نہیں وہ چھوڑ دیں. اب انہوں نے بات کی کہ وہ مغل تھا مرزا قادیانی جو بھی، لیکن ہمارا تو دعویٰ مختلف ہے. مرزا غلام قادیانی کے بارے میں ایک کتاب ہے جو میں آپ کو یہاں پر دکھانے لگا ہوں، آپ اس کی ذرا تصدیق کریں کہ یہ کس کی کتاب ہے. نہیں یہ نہیں، میں آپ کو وہ دوسری والی جگہ پر یہ دیکھیں جی. یہ آپ نے کبھی کتاب دیکھی ہے؟ آپ پڑھیں نذیر صاحب یہ کس کی لکھی ہوئی ہے. یہ اس کے مصنف کا نام میں نے ہائی لائٹ کیا ہے. یہ میں پڑھ دیتا ہوں. ہاں جی پڑھ دیں، ادھر صاف تھوڑا نظر نہیں آتا. کہتا ہے الحمدللہ، حمد اللہ تعالیٰ کی، المنتا این کتاب مستاب تالیف مرزا امام دین. کہتا ہے یہ جو لکھی گئی کتاب ہے اس کا مصنف تالیف کرنے والا مرزا امام دین معروف بے، جو مشہور ہے مولائی یعنی کہ روحانی پیشوا، ہدایت کنندہ قوم لال بیگیاں، لال بیگیوں کو ہدایت دے. رئیس قادیان، آپ کو میں بتاؤں مرزا غلام قادیانی نمبردار بھی نہیں تھا. نمبردار تھا غلام مرتضیٰ، پھر بنا غلام قادر، پھر بنا سلطان، اور مرزا غلام قادیانی کو نمبردار بھی نہیں بنایا. یہ جو شخص ہے نا، انگریزوں کی جو برٹش انڈیا گورنمنٹ کے ڈاکومنٹس ہیں، میرے پاس 3 ڈاکومنٹ موجود ہیں جن میں حکومت نے اسے رئیس قادیان کہا ہے. یہ اصلی رئیس قادیان تھا اور یہ خاکروبوں چوڑوں کا پیشوا تھا. اب آپ غور کریں، یہ اس کے ہاتھ کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اس کا نام ہے دید حق. اس میں وہ اپنے مذہبی عقائد بیان کر رہا ہے اور اپنے خاندان کے. ٹھیک ہے، اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو آپ لکھیں DID اسپیس سی اسپیس حق HAQM دیا فیکٹ چیک بلاگ. ڈاؤن لوڈ کر لیں آپ اور اس کو ایک دفعہ ضرور پڑھ لینا. وہ کہتا ہے مرزا امام دین کا رشتہ، نذیر صاحب آپ کو پتہ ہے نا مرزا قادیانی سے اس کا رشتہ کیا تھا؟ جی ہاں بتا دیں سب کو کہ وہ کیا رکھتے تھے آپس میں، رشتہ داری کا کزن تھے نا. ہاں، مرزا غلام مرتضیٰ کا چھوٹا بھائی غلام محی الدین تھا جو چوڑوں کا خاکروبوں کا روحانی پیشوا تھا. اس کے مرنے کے بعد امام دین بنا. یہ ڈاکٹر صاحب آپ کیسی بات کہیں، یہ خاندان 80 گاؤں کے مالک تھے اور یہ آپ نعوذ باللہ ان کو چوڑا اور فلاں. نہیں نذیر صاحب دیکھیں میں تو آپ کو کتاب دکھا رہا ہوں نا. نہیں پورے برصغیر میں 2-3 جگہ ہیں جو 80 گاؤں کے مالک لوگ تھے. ایک چکوال ہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے. 80 گاؤں آپ ان کو جو ہے نا خاکروب کہہ رہے ہیں. مجھے میں کہاں کہہ رہا ہوں نذیر صاحب، میں کتنے کیا ہے امام دین کہہ رہا جی. یہ کون سی کتابیں لکھ رہے ہیں؟ وہ ان پڑھ معاملہ تھا امام دین کا. امام دین ان پڑھ نہیں تھا، مرزا قادیانی ان پڑھ تھا. نہیں، امام دین نے کون سی یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی تھی؟ امام دین جو تھا نا یہ پڑھا لکھا شخص تھا. آپ کو کسی نے بتایا نہیں یہ بات؟
اور وہ دیکھو کہ مرزا صاحب کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب نسل آپ سے چلے گی اور باقی آپ کے یہ جو سب نہیں ایک ایک کر کے نا نذیر صاحب وہ زمین سے مٹ گئے ہیں نا. نہیں زمین سے وہ نسل مٹ گئی ہے. امام دین کا کوئی خاندان بتائیں آپ. نہیں بتا رہا ہوں نا. آپ دیکھیں ایک بات اگر جب ہو جائے تو پھر آگے چلتے. نہیں اس میں آپ اس سے وہ بات آپ کی فنش ہو جائے گی. دیکھیں مرزا صاحب کا خاندان اس ٹائم خلیفہ ہے, ان کی اولاد میں سے پوری دنیا میں اللہ نے اس کو خلافت دی ہے. اس پر امام دین کی کوئی نسل بتائیں آپ. نہیں ایک دیکھیں ایک ایک کر کے آپ بات کریں گے نا تو ہم آپ کی بات کا جواب دیں گے. ہم کوئی مناظرہ نہیں آپ سے کر رہے, بحث نہیں مناظرہ نہیں, بات چیت ہو رہی ہے. مناظرہ بات چیت ہو رہی ہے. تو میں آپ کو ایک کتاب دکھا رہا ہوں, میں نے نہیں لکھی اور رشتہ ہم اسٹیبلش کر لیں. یہ غلام محی الدین کا لڑکا تھا جو غلام مرتضیٰ کا چھوٹا بھائی تھا اور مرزا غلام قادیانی کا فرسٹ کزن تھا. غلط کہا یا ٹھیک کہا؟ ہاں ٹھیک. جب پینشن چوری کی تو کس کے ساتھ کی؟ امام دین کے ساتھ. غلط کہا یا ٹھیک کہا؟ نہیں ایسے غلط کہا. اچھا اس میں کیا غلطی کہی؟ سیرت المادی نکالوں؟ الزامات وہ تمام انبیاء پر جو لگے ہیں. نہیں کہا جاتی ہیں نا باتیں, ان کو چھوڑ دیں نذیر صاحب. سیرت المادی غلط لکھی ہوئی ہے یا ٹھیک لکھی ہوئی ہے؟ وہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اس میں لکھا ہوا ہے کہ امام دین کے ساتھ مرزا غلام قادیانی 700 روپیہ پینشن چوری کر کے لاہور فرار ہو گیا. نہیں وہ ٹھیک ہے. بات یہ ہے نہیں ہوا آپ کا سپائی کٹ کے دکھاؤ انہوں نے. ہاں لگائیں بھائی, ادھر پڑھیں ادھر کیا. ہاں ہم آپ بالکل لگائیں گے, میرا وعدہ ہے. پہلے جو لگایا ہے اس کا فیصلہ ہو جائے. نہیں اس کا تو فیصلہ اس کا تو نہیں دیکھیں بھاگنا نہیں. امام دین کی بات سنیں, ان کا میرے صاحب کا جھگڑا تھا آپس میں کزن کا, وہی جو دنیا داری. نہیں میں کوئی اوپینین نہیں دے رہا. مرزا صاحب مخالف ہو گئے. نہیں میں کوئی اوپینین نہیں دے رہا. گمراہی میں پڑ گیا. اللہ نے کہہ دیا کہ نسل آپ سے چلے گی اور پورا یہ تباہ ہو جائے گا. بالکل غلط. نسلیں آپ بتا دیں نہیں, امام دین کی نسل میں سے اس ٹائم کوئی چیلنج کرے کہ کوئی بندہ ہے؟ میں بتاتا ہوں, بندہ نام لے کر بتاؤں گا. آپ ایک آرام سے بات تو کریں. آپ تو آرام سے بات ہی نہیں کر رہے. اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ باقی ختم کر دیں. یار میری غلطی سن لو نا. ہاں جی چلے بتائیں. آپ حوالہ لگائیں. ہم حوالہ لگائیں گے اور آپ کو بتائیں گے. اب جو ہے امام دین کا رشتہ اسٹیبلش کر رہے ہیں, آپ آگے تھوڑی جا رہے ہیں. آپ کو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب دوسری ریکویسٹ یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے تو تھوڑی اچھی گفتگو گالی کے بغیر اگر ہو تو نہیں تو میں گالی دی ہے کوئی؟ ہاں مطلب ادب رسپیکٹ ایک دوسری کریں. اور نہیں آپ سیدھا کہیں نا کہ مرزے کو یہ کہو, وہ نہیں میں کہہ سکتا. نہیں یہ حکم ہے کہ زندیق کے ساتھ وہی سلوک کرو جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دعویٰ موجود تھا. آپ نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے, بات چیت کی. اچھا اتنی نہیں ایک منٹ مسلمہ قذاب کے ساتھ کیا نہیں کی اس کے ساتھ کی ان سے مکالمہ نہیں ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مکالمہ ہے. ایک سوال اور ایک جواب بس. ہاں سوال یہ تھا کہ اس نے کہا کہ میں یہ خشک چھڑی بھی تمہیں نہ دوں, اور اس کے بعد کبھی بات نہیں کی. بات ختم. ہاں نہیں کیا ہوا؟ نہیں ادھر ادھر نہیں جانا نا. دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وہ رہا کہ نہیں؟ نہ پہلے دید حق پر. اور نہیں پہلے وہ دید حق. اگر ادھر یہ دیکھیں نا, ادھر بھی آپ نہیں مان رہے نا. نہیں نذیر صاحب کتاب آپ کے سامنے لگی,
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں ان کو جو ہے نا وہ اصل جنم کیا جھوٹ گیا. ہے، سب جھوٹ ہے. رسول اللہ کی زندگی میں وہ حیات رہا، دعوے دار رہا. نہیں مرزا قادیانی کی تاریخ پیدائش بتائیں. چلیں اب تسی سوال کرنے مجھے بتائیں. یہ آپ ایک ڈاکٹر صاحب آپ بچوں والے ہوتا ہوں کہ آپ ڈاکٹر ہیں اور نہیں آپ اس سوال سے ہی نہیں کر رہے. نہیں بالکل غلط سوال. کی نہیں تھا، کوئی سوال ہی نہیں ہوا. مولانا مفتی محمود، مولانا شاہ احمد نورانی، مولانا ابو العلا مودودی، مولانا تقی عثمانی، مولانا عبد نہیں تھی کہ کوئی بات کر. نہ بالکل بات کی انہوں نے کہ ہم نے ختم نبوت فتح سوال ہے پہلے دن کا. نہیں، پہلے ایک سوال کا جواب دیں گے. پوری کاروائی میں مولوی نے سوال کیا ہے مرزا ناصر احمد بالکل کی. سنانا پڑتا ہے. اب مرزا طاہر نے کہا تھا کہ سارا پاکستان قادیانی ہو جائے اگر یہ کاروائی نظر آ جائے. اس سے ہم دکھاتے نہیں. دینے لگا ہوں یار، تسی جواب دینے ہی نہیں دیندے، پاگل ہو، ذہنی مریض ہو. بھی ساتھ ساتھ جواب دیتے جائیں. ہاں نا ساتھ ہی دے رہا ہوں، موقع تے دو. چلو جی لو جی موقع. ہاں اب کون سا سوال یہ ہے؟ کیمرے کمزور تھے اس ٹائم، کیا چکر تھا. ٹھیک ہے سوال ہو گیا. ہاں جی. اب یہ پتا کرنا ہے کہ کس نے کہا. یہ سوال ہے نا. ٹھیک ہے اب اس کا جواب میں دکھا رہا ہوں، آپ نے جواب سننا ہے. یہ کون آئے ہیں؟ سلیمان آسکیاں. یہ پتا کریں بھی کون ہے. ایک منٹ ٹھہریں جی. سلمان صاحب کون ہے؟ اچھا آپ تو پہلے بھی ادھر آئے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی آپ کی صحبت جوائن کرنا ہے. میں آپ بات کریں جی. جزاک اللہ. ہاں اب دیکھیں انسانوں والی حرکت تو یہ ہے کہ سوال کرو اور جواب لو اور پھر آگے چلو. آپ لوگ ٹھہرتے ہی نہیں ہیں اتنے. اب دیکھیں یہ دیکھیں میں صفحہ نمبر 1506 نکالنے لگا ہوں. یہاں پر وہ آپ کے سوال کا جواب لکھا ہے. ٹھیک ہے میں نکال دیتا ہوں، بلکہ میرے پاس اس پر میں نے ٹیگ لگایا ہوا ہے. یہ دیکھیں جی، یہاں پر میں نے آپ مجھے یہ دیکھیں جی، یہ آ گیا.
असेंबली में ऊपर लिखा है कि इन प्रोसीडिंग्स को सहाफ़ी कह रहे हैं कि पब्लिश किया जाए। तो याह्या बुख्तियार ने मिर्ज़ा नासिर की तरफ मुंह करके पूछा कि आपकी क्या राय है। नज़ीर साहब दौड़ते नहीं गए, सुन रहे हो ना, नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा? जी सुन रहे हैं। आप देखो हाईलाइट करके मैं की लिखा है, मिर्ज़ा नासिर साहब से पूछा गया कि हम इजाज़त दें शाया करने की या नहीं, तो मिर्ज़ा नासिर का जवाब पढ़ें, खुद पढ़ें क्या लिखा है। मिर्ज़ा नासिर का जवाब पढ़ें क्या लिखा है। ये जो कार्रवाई है ये एक नहीं यार तुसी मिर्ज़ाई जड़े हो ना, बहुत झूठे लोग हो। अच्छा नहीं डॉक्टर साहब सुनो तो सही ना, एक मौलविया ने नहीं मौलविया ते लानत पे जो ए देखो मिर्ज़ा नासिर ने की किया है। नहीं मैं नहीं मिर्ज़ा नासिर का जवाब पढ़ें आप पहले, क्या है। मैं कह रहा हूँ कि ये वो कार्रवाई तो नहीं जो मौलवी ने शाया किया। नहीं ये हुकूमत पाकिस्तान की कार्रवाई है, ये असेंबली की असल कॉपी जो उन्होंने ऊपर की। से सवाल क्या है, ऊपर से सवाल लाइन नहीं आप पहले उसका जवाब तो पढ़े। शात के बारे में उसने नाम लिया है कि शात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा, हुकूमत ने कहा कि शाया नहीं होगी, तो फिर उन्होंने कहा ठीक है नहीं होगी भाई, अगर आप चाहते हैं नहीं हुक्म है हुकूमत का तो फिर नहीं होगी। मिर्ज़ा नासिर का जवाब पढ़े। हाँ शायद नहीं होनी चाहिए इसकी, ठीक है। हुकूमत और उसको क्या कहना, नहीं उसको क्या कहना चाहिए था, ना जी ना तुसी ते शाया करो, पूरा पाकिस्तान कादियानी होना है। ये मिर्ज़ा ताहिर वहीं बैठा हुआ है। अब साहब अगर हुकूमत गवर्नमेंट उस टाइम कहे कि आपने ये नहीं शाया नहीं करनी, तो आप आगे से वो नहीं वो क्यों नहीं, उसका फर्ज बनता है कि वो कहे कि नहीं हम इसके खिलाफ नहीं है, आप शाया नहीं करनी ना करें, हम इसके खिलाफ नहीं है। उसने कहा हाँ शात नहीं होनी चाहिए इसकी। वो गवर्नमेंट आप लोग इतने झूठे हो, इतने झूठे हो, इतने झूठे हो तुसी, मतलब जब आप लोगों को लिखा हुआ भी दिखा दे तो आप। हाँ जी ये देखें, कह रहे कि ये जी उस वक्त उनकी बात मान रहे थे गवर्नमेंट की, तो जब एक मिनट डॉक्टर साहब, तो उसको मान रहे थे कि हाँ भाई ठीक है, आप अगर नहीं चाहते तो हम नहीं, चलो मान ली आपकी ये बात मान ली कि उस वक्त उस हुक्म को मानना गया, तो इस बात को फिर क्यों नहीं मान रहे कि उन्होंने जब आपको ये इस चीज का देखें अब आपकी नहीं एक छोड़ दें जी, इसको लोग खुद ही जानते हैं कि हकीकत क्या है। सवाल क्लियर लिखा है कि आपका क्या कंसर्न है इसमें। नहीं अब सवाल ये, इसका जवाब आपने देना है। मैंने आपके सवाल का जवाब दिया, इस सवाल का जवाब आपने देना है। ये लें जी, सवाल मैं पढ़ के सुनाता हूँ और आपने इसका जवाब देना है। ये पहले दिन का पहला सवाल है जिस पर पूरा पाकिस्तान कादियानी होना था। याह्या बुख्तियार साहब पूछ नहीं सुने, डेट ऑफ बर्थ की बात करें। नहीं अब सवाल तो सुने नहीं है, ताड़े तो हौसला नहीं नज़ीर साहब, ये तो नहीं ना शराफत की बात कि आप बोलते जाएं और किसी की सुने ही ना। यहाँ लिखा है विल यू प्लीज गिव अस द ब्रीफ अकाउंट ऑफ हिज लाइफ। ऊपर पूछा ये कादियानियत किसने बनाई, मिर्ज़ा नासिर ने कहा मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने। आगे सुने जी, लिखा है विल यू प्लीज गिव अस द ब्रीफ अकाउंट ऑफ हिज लाइफ, कहते हैं उसकी ज़िंदगी के बारे में बताओ। व्हेन आई से ब्रीफ अकाउंट, जब मैं कहता हूँ कि मुख्तसर खाका बताओ, आई मीन व्हेन ही वॉज बॉर्न, वो कब पैदा हुआ था, और वेयर ही वॉज बॉर्न, कहाँ पैदा हुआ था, व्हाट वाज हिज एजुकेशन, उसकी तालीम क्या थी, व्हाट वाज हिज फैमिली बैकग्राउंड, उसके ख़ानदान क्या था, डेट ऑफ हिज डेथ, कहाँ फौत हुआ, एंड प्लेस ऑफ हिज डेथ, किस जगह। आप शुरू हो जाएं, कब पैदा हुआ मिर्ज़ा कादियानी। डॉक्टर साहब मतलब है कि नहीं आपको नहीं हाँ या ना आपको आती है उसकी तारीख पैदाइश या नहीं आती। तो नहीं, किसी का दावा अगर हो तो उससे पहले पूछते हैं कि आप पैदा कहाँ हुए, तब हम मानेंगे। भाई मेरा सवाल नहीं आएगा, जिस सवाल पर आपके फौत कहाँ हुए फिर हम मानेंगे, या आप नहीं ये देखें कारोबार कौन सा था फिर हम मानेंगे। तुसी इस तरह करना है तो तशरीफ ले जाओ। नहीं आपने खत्म नबूवत पे बहुत नहीं खत्म नबूवत छोड़ें, आपका उससे कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये सवाल है आपने मुसलमानों को धोखा दे के हमने नहीं धोखेबाज तो आप हैं। सीधा सवाल आपसे पूछ रहा हूँ। आप ये बात मानते हो, अब आप ये बात मानते हो कि आप कोर्ट में फेल हो गए थे। नहीं एक मिनट यार, एक मिनट, आप लोगों ने धोखा दिया आवाम को। नहीं यार धोखा दिया, डेट ऑफ बर्थ मांग रहे हो, डेट ऑफ बर्थ पागलपन की बातें नहीं करनी। डेट ऑफ बर्थ होती है, नहीं किसी नबी की सच्चाई डेट ऑफ बर्थ होती है। नहीं
وہ سوال کیا گیا, میں آپ سے جواب پوچھ. نہیں بتائیں, کسی کی نبی کو جانچنے کے لیے اس کی ڈیٹ آف برتھ جان. بالکل جی, مرزا قادیانی کی سچائی اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے. پھر آپ کہیں گرمیوں میں, اگر کوئی نبی گرمیوں میں پیدا ہوا تو آپ نہیں مانیں گے, سردیوں میں پیدا ہونا چاہیے نبی. اچھا خاموش ہو کے نا, ایک منٹ. نہیں ڈاکٹر صاحب, آپ کے کیسے فضول قسم کے سوال آپ لوگ, میں تو نہیں کرن دیا یار. پیدائش پتا نہیں آپ کو, پھر آپ کہیں گے کہ اگر کوئی نبی رات کو پیدا ہوا تو ہم نہیں مانیں گے, دن کو پیدا ہوا تو ہم پھر. ایک منٹ, اپنی یہ خرافات ذرا روکیں, تھوڑی انسانوں والی باتیں کریں. انسانوں والی گندا ذہن ہے آپ. نہیں, یہ گندا ذہن نہیں ہے. یہ حکومت پاکستان نے قوم ہی گندے ذہن کی مالک نہیں, یہ دیکھیں نا, یہ جاہلوں کا گروہ ہے قسم خدا کی. یہ سوال قومی اسمبلی میں ہوا ہے, پاکستان کے اٹارنی جنرل نے یہ سوال پوچھا ہے, اس کا جواب دینا ہے. اب دیکھو بھاگ گیا. اتنے جاہل لوگ ہیں, یہ اس نے پتا جواب کیوں نہیں دیتا, کیونکہ یہ کہتے ہیں 1835 میں پیدا ہوا. مرزے نے صفحہ نمبر 177 کتاب البریہ خزائن کی جلد 13 میں لکھا میں 1840 یا 41 میں پیدا ہوا. کہتا ہے 1857 میں میری عمر 16 برس یا میں 17ویں برس میں تھا. 16 نکالیں 41 آتا ہے, 17 نکالیں 40 آتا ہے. ستمبر 1938 سے لے کر 1838 سے لے کر 1842 جنوری تک غلام مرتضیٰ افغانستان میں تھا, وہ تھا ہی نہیں انڈیا میں. مرزا غلام قادیانی حرام کی اولاد ہے. اس کا ثبوت یہ ہے کہ یہاں پر اس صفحے میں آپ مرزا ناصر کا جواب دیکھ لیں. ایک سیدھا سا سوال ہے, کب پیدا ہوا, کہاں پیدا ہوا, اور اس کا خاندان چوڑوں کا خاندان تھا. یہ دیکھیں, یہ قادیانی اتنے جاہل ہیں, اس کے ہاتھ میں ایک ثبوت نہیں تھا, اس نے ایک حوالہ نہیں دیا. میں نے اس کو مستند کتابیں دکھائیں حکومت پاکستان کی. مرزا ناصر نے جواب دیا کہ میں اس کے متعلق درخواست کروں گا, مجھے وقت دیا جائے. مرزا ناصر نے کہا مجھے پتہ ہی نہیں کہ حرامی مرزا کب پیدا ہوا. کہتا ہے مجھے کوئی پتہ نہیں اس کا خاندان کون ہے. کہتا ہے مجھے کوئی پتہ نہیں اس کے کبھی اسکول بھی گیا یا نہیں گیا. یہ ہے قادیانیت. آپ کے سامنے وہ شخص کو پتہ تھا کہ وہ مرزا غلام قادیانی حرام کی اولاد ہے, زنیم ہے, اور یہ بات اسمبلی کے صفحہ نمبر 1231 پر مرزا ناصر نے تسلیم کی کہ الیگزینڈر ڈوئی بھی اسے کہتا تھا اس کا باپ نامعلوم ہے اور یہ حرامی شخص ہے مرزا قادیانی. السلام علیکم سارے مسلمان بھائیان, اور لعنت مرزا قادیانی سور پر. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو سنتا رہتا ہوں آگے بھی. ایک منٹ, میں ذرا یہ سوال کلیئر کر دوں, جو سن رہے ہیں لوگ یہ اچھی طرح دیکھیں. قادیانی نے ایک سوال کا جواب نہیں دیا, ایک حوالہ پیش نہیں کیا. میں نے اس کو مستند حوالے دیے ہیں. کیونکہ وہ کیوں نہیں بتاتا تاریخ پیدائش, اور مرزا ناصر نے کیوں نہیں بتائی, کیونکہ یحییٰ بختیار کے ہاتھ میں یہ سارے حوالے موجود تھے کہ مرزا قادیانی 1840 یا 41 میں پیدا ہوا, اور یہ بتاتے ہیں 1835 میں پیدا ہوا, کیونکہ 1838 کراس کرتے ہی وہ حرام کی اولاد ثابت ہو جاتا ہے. خاندان دیکھو جی, مرزا قادیانی کا خاندان کے بارے میں رئیس قادیان مرزا امام الدین نے دید حق میں لکھا ہے کہ یہ چوڑوں کا خاندان تھا. لیں جی, میں آپ کو حوالہ دکھا رہا ہوں آپ کی نظروں کے سامنے. میرے پاس پوری کتاب دید حق موجود ہے جو مرزا خاندان کے مذہبی عقائد پر یہ کتاب ہے. صفحہ نمبر 8 پر میں آپ کو دکھاتا ہوں وہ کیا لکھتا ہے. آپ بھی ڈاؤن لوڈ کریں, دید حق احمدیہ فیکٹ چیک بلاگ پر جائیں اور اس کو ڈاؤن لوڈ کریں اور ایک مرتبہ ضرور پڑھیں تاکہ قادیانیت کی لعنت سے چھٹکارا حاصل کریں. یہ دیکھیں جی, میں درمیان میں کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو. مرزا امام الدین جو اصلی رئیس قادیان تھا کہتا ہے کہ یہ جو مرزا قادیانی غلام قادیانی مرتد کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ لوگ اپنے دین کے طریق سے بسبب ناواقفیت اور بے خبری کے منحرف ہو کر کوئی مذہبی سکھ, کوئی مسلمان, کوئی عیسائی, کوئی سربنگی بن گیا. کہتا ہے کہ یہ
कोई मुसलमान बन गया। मिर्ज़े के बारे में 2 काफिरों की कहानी में कहता है कि उसने मुसलमान होने का ढोंग रचाया। आगे देखें, कहता है गर्ज इस पस्त हिम्मती और बेअक्ली और गफलत ने यहाँ तक काम कर दिखलाया कि हर कौम के नज़दीक हकीर और अदना और हराम खोर शुमार किए गए। मिर्ज़े कादियानी के बारे में कह रहा है, और चूड़े के नाम से मशहूर हुए। डॉक्टर साहब ये खंजीर नीचे जो है ना गुस्ताखियाँ कर रहे हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के, इसको म्यूट कर दें। हाँ करें। यहाँ पर कौन है मॉडरेटर? मुनकर हज़रत ईसा माज़अल्लाह ब्लॉक करो। तो ये किसी को मॉडरेटर बना दे इधर। नहीं शर्जील भाई हैं, वो टेक केयर कर लेंगे, आप बेफिक्र करो। शर्जील भाई मॉडरेटर है। कर दिया मैंने कर दिया। हाँ जी, देखें यहाँ पर लिखा है कि मिर्ज़ा कादियानी एक चूड़े ख़ानदान थे। इमामदीन चूड़ों का रूहानी पेशवा था। कोई मुझे बताए, मामूली अकल की बात है, 5000 साल पुराना मज़हब है बाल्मीक। उन्होंने अपना रूहानी पेशवा चुना, वो जाके मुसलमानों के घर कहेंगे ओह मिर्ज़े हो, हमें बड़ी ज़रूरत है एक रूहानी पेशवा की, तुम में से कोई फ़ारग है? और लानती मिर्ज़ई हो। ग़ुलाम महिउद्दीन इमामदीन का बाप पहले रूहानी पेशवा था, उसके बाद इमामदीन बना। इसका पूरा ख़ानदान बाल्मीक था। बाल्मीक चूड़े हैं, वो खुद लिखता है चूड़े के नाम से मशहूर हुए। मैं आपको उसके आगे दिखाता हूँ। कहता है हमारे बुजुर्गों बाल्मीक साहब और लाल बेगे साहब की कौन सी रस्म तही और क्या आइन दीन है, हमको क्या करना चाहिए। कहता है ऐ भाई लाल बेगियों, मैं आपको तहकीक से कहता हूँ कि अब गफलत से जागो। कहता है देखो तुम में बजुस बेइल्मी और गफलत के औरों से कौन सी सिर्फ कम है बशरियत में। आगे वो लिखता है कि वो खाकरोब है। कहता है देखो हिंदू मुसलमान अपने दिन के लिए किस कदर सही कोशिश कर रहे हैं। मस्जिदें और ठाकर दिवाले और गिरजा घर किस मोहब्बत और मेहनत और शौक़ से बना बना के वाज़ो तलीम करते हैं। कहता है कि ए भाइयों, मस्जिदों में खुदा कोई ज़्यादा नहीं और ठाकर दिवालियों में कुछ कम नहीं। जैसा ठाकर दिवालियों और मस्जिदों में है वैसा ही चूड़ों के घरों में भी है। वो चूड़ों का रूहानी पेशवा था, खाकरूबों का। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी मुर्तद का अबाई मज़हब खाकरोब और चूड़ा है। देखें जी, वो अपने मज़हब की फिर बाकायदा बताता है कि उसका मज़हब जो है उसको कहता है ये जी उनकी इबादत का तरीक़ा है। कहता है कि अल्लाह मैं तेरा नाम लेता हूँ, साथ नेक नीयत के तू रहम कर, तू फजल कर, साढ़े दीन को आबाद कर। बोलो मोमनो वो एक अल्लाह, ऐसे सब मोमन पीछे नामूस के कहें, फिर नामूस मुखे कहे, फिर नामूस मुखे याहू मोमन कहे यामन हु। कहता है कि दायरे में खड़े हो जाओ, नमूस दरमियान में खड़ा हो, फिर वो चारों तरफ मुंह करके ये 3 दफ़ा कहे ये तुम्हारी इबादत है और मैं तुम्हें मिर्ज़ा कादियानी के ख़ानदान का कलमा दिखाता हूँ। कहता है फिर नामूस पश्चिम की तरफ मुंह के खड़ा हो और ये कलमा सब पढ़ें। सुनो, बाल्मीक काफ़ी, बाल्मीक शाफ़ी, बाल्मीक माफ़ी, बाल्मीक काफ़ी, बाल्मीक शाफ़ी, बाल्मीक माफ़ी। ये कलमा है मिर्ज़ा कादियानी के ख़ानदान का। बाल्मीक मज़हब चूड़ों खाकरूबों का मज़हब। सब लोग इतने बकवास करते हैं, हाथ में एक सबूत नहीं लेकर आते। आपको मैं सबूत दिखा रहा हूँ। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जो है वो एक चूड़े ख़ानदान में पैदा हुआ, उसका मुग़ल बदलास से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये सब लोग आते हैं मुंह खोल के ये गलत वो गलत, कुरान पर बहतान, सुन्नत पर बहतान। कादियानी से कुरान और सुन्नत पर बात करना सबसे बड़ा गुनाह है, आदमी काफिर हो जाता है इससे। कादियानी से बात करें मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी पर। वो कौन है? मिर्ज़ा कादियानी कादियान में 1876 से पहले कभी कोई मिर्ज़वाड़ा या मस्जिद नहीं थी। मिर्ज़े ने नमाज कितने पढ़ी? 1876 के बाद
وہ بھی 1 سال بعد انہوں نے جہاں وہ دفن کیا گیا اس چھوٹے سے پلاٹ پر ایک کمرہ کھڑا کیا، اس کا نام الاقصی رکھ دیا، کیونکہ وہ فراڈ کر رہا تھا مرزا قادیانی، انگریزوں نے نیچے سے انگلی دی ہوئی تھی، ایک نبی کھڑا کیا۔ تحریک ختم نبوت یہ کتاب کا نام ہے، آغا شورش کشمیری کے مصنف ہیں، اس کے صفحہ نمبر 23 دوسرے پیراگراف میں یہ بات لکھی ہے، حوالہ دیتا ہوں آپ کو۔ قادیانیت ایک جھوٹ اور فراڈ کا نام ہے۔ ابھی یہ کہہ رہا تھا نا کہ ہمارے پاس خلیفے ہیں۔ مرزا غلام قادیانی کی آخری وصیت 27 اکتوبر 1907 میں اس نے صاف لکھا ہے، اس کے بعد ایک انجمن اس سلسلے کو چلائے گی اور کثرت رائے سے فیصلہ ہوگا، کوئی خلیفہ نہیں ہوگا۔ ان کے خلیفے مرزا غلام قادیانی کے بھی کافر ہیں۔ یہ وہ جاہل لوگ ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ ایسے جاہل لوگوں کو کہتا ہے جی وہ جو قومی اسمبلی میں سوال پوچھے گئے وہ بالکل غلط تھے جی، اب انہوں نے فیصلہ کرنا ہے جی، ایک حکومت ان سے کیسے سوال کرے گی؟ کہتا ہے اس کا سوال بالکل غلط ہے، کوئی تاریخ پیدائش بتانے سے کوئی نبی ہوتا ہے یا نبی نہیں ہوتا؟ ہاں، اگر تاریخ پیدائش سے کوئی حرامی ثابت ہوتا ہے تو وہ نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک چوڑے خاندان کا آدمی ہے مرزا غلام قادیانی، اور اپنی تاریخ پیدائش اس لیے غلط بتاتے ہیں یہ لوگ۔ دیکھیں، میں آپ کو ایک بڑا سیدھا سا آرگومنٹ دیتا ہوں۔ مرزا قادیانی نے 16 جگہ پر اپنی تاریخ پیدائش بیان کی ہے۔ وہ ہر جگہ کہتا ہے 1840-41، بلکہ الحکم اخبار میں صفحہ نمبر 7 31 جولائی 1901 کا اخبار ہے، اس کو قتل عمد کے ملزم کے طور پر سزا کے لیے پیش کیا گیا عدالت میں۔ وہاں اس نے قسم اٹھا کے کہا، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں میری عمر 60 سال ہے، 1841 بنتا ہے۔ مرزے نے جھوٹ کہا، لانتی نے جو کچھ بھی کہا، اس نے جیسے بھی کہا، تم پر تو قادیانیوں فرض ہے کہ اس کی بات منہ بند کر کے، آنکھیں بند کر کے قبول کرو اور لکھو کہ مرزا قادیانی 1840 یا 41 میں پیدا ہوا ہے۔ تم 1835 کری جاتے ہو، تمہیں نہ شرم ہے نہ حیا ہے، تم اس کو جھوٹا کہتے ہو۔ کیوں؟ کیونکہ 1838 کراس کرتے ہی مرزا حرام کی اولاد ثابت ہو جاتا ہے، غلام مرتضیٰ اس کا باپ نہیں۔ $1,00,000 دوں گا اور طریقہ بھی بتاؤں گا کیسے ثابت کرنا ہے۔ دونوں کی قبریں موجود ہیں، بغیر قبر کھولے ڈی این اے پروف سے ڈی این اے نکالو، اگر مل گیا اور تم نے ثابت کر دیا کہ وہ باپ بیٹا ہے، میں تمہیں $1,00,000 1 گھنٹے کے اندر دوں گا۔ مرزا غلام قادیانی کی اللہ تعالیٰ نے نسلیں کاٹ دیں۔ یہ جتنے بھی لڑکے اور اپنی اولادیں بتاتا ہے اس میں سے ایک بھی مرزا قادیانی کی نہیں ہے۔ وہ خود لکھتا ہے کہ وہ خسرا ہے، کہتا ہے اس کو ریکٹائل امپوٹنس بھی ہے اور انفرٹیلٹی بھی ہے۔ ایسے آدمی کے ہاں کیسے اولاد ہو سکتی ہے؟ اور جو پہلی 2 اولادیں ہیں اس وقت 10-11 سال کا تھا، 10-11 سال کے بچے کے اولاد نہیں ہوتی۔ پہلے 2 لڑکے غلام قادر کے، باقی حکیم نورے کے، مولوی عبد الکریم کے، قاضی یار محمد کے، 10 مختلف لوگوں کے بچے نصرت جہاں نے پیدا کیے، اور جناب پتہ نہیں کتنوں سے کیا۔ جو حقائق ہیں اس بات کے بالکل کے بارے میں کیا شعر لکھا اس نے اپنی بیوی کے بارے میں؟ ہاں، 10 سے کر چکی ہے زنا لیکن پاک دامن ابھی بیچاری ہے۔ اور اس نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے مرزے نے کہ میرے مرید کہتے ہیں کہ میری بیوی کے میرے مریدوں کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں۔ آپ لوگ کس دنیا میں رہتے ہو؟ آپ کو قادیانیت یہ کتابیں دکھاتی بھی نہیں ہے، پڑھنے بھی نہیں دیتی ہے۔ جب کوئی سچ بولتا ہے تو باں باں کرتے آ جاتے ہو، نہ ہاتھ میں ثبوت ہوتا ہے، ثبوت مانگو تو وہیں گھس جاتے ہو جہاں سے نکلے تھے۔ معذرت ڈاکٹر صاحب، مگر ڈی این اے کیسے کریں گے مرزا قادیانی کا؟ میں نے تو سنا ہے کہ مرزا قادیانی کی قبر کھود کے اس کی ہڈیاں بھی نکال لی ہیں۔ تو دیکھیں، جب کسی کو دفن کیا جاتا ہے نا تو اس زمین میں اس کا ڈی این اے ہمیشہ کے لیے رہ جاتا ہے، وہ باڈی کی ڈس انٹیگریشن کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ہڈی نکال لی ہے نا، ڈی این اے تو ہڈی میں نہیں ہے، گوشت میں ہوتا ہے۔
اور وہ ڈی این اے جب نکل آتا ہے نا تو وہ ہزار سال اس کو کچھ نہیں ہوتا، بلکہ سائنس کہتی ہے کہ میں اس کا ثبوت دیتا ہوں. ان کو تورا کا ایک اسکرپٹ ملا 3000 سال پرانا ریڈ سی سے، اس کو انہوں نے ڈی این اے سے انالیسس کر کے اس کے ٹکڑے جوڑے، یعنی 3000 سال بعد بھی ڈی این اے بکری کے لیدر میں بالکل ویسے ہی تھا جیسے ہونا چاہیے. ابھی آپ گوگل کریں آپ کو بالکل پتہ لگ جائے گا. ڈیڈ سی اسکرول اس کا نام ہے. تو آپ ڈیڈ سی اسکرول گوگل کریں اور ڈی این اے لکھیں، ساتھ آپ کو پتہ لگے گا انہوں نے ڈی این اے میچ کر کے یہ بنایا. تو آپ نے پروب سے سیمپل لینا ہے ایک، اور دونوں قبروں میں سے سیمپل لیں، اور ڈی این اے کی بہت ہی نہ نظر آنے والی مقدار چاہیے ہوتی ہے انالیسس کے لیے، کیونکہ ڈی این اے کو ایک پروسیس ہے سائنس کا جس کو پی سی آر کہتے ہیں، پولیمریز چین ری ایکشن اس کا پورا نام ہے. اس سے ڈی این اے کو ہزاروں گنا زیادہ کیا جا سکتا ہے. آپ نے صرف ڈی این اے کا ایک بڑا معمولی سا نہ نظر آنے والا سیمپل چاہیے، آپ کا بالکل جو ٹیسٹ ہو جائے گا، کیونکہ اس کا پہلے پی سی آر ہوگا اور اس کے بعد وہ میچ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب یہ تو بڑا ایزی کام ہے، بہت ایزی کام ہے جی. یہ تو اگر صرف مٹی کا ہی ڈی این اے لینا ہے تو ان دونوں کی قبروں کا ڈی این اے لے لیا نہیں، بڑے آرام سے ڈی این اے کی پہچان ہو کر لیتی ہے مشین کہ کس سیمپل میں ڈی این اے نکلے گا، کہاں نہیں نکلے گا. وہ کوئی پرابلم نہیں ہے. اب ہے کوئی قادیانی کرائے. اور میں یہ بھی کہتا ہوں کہ میں $10,000 دوں گا اگر 12 بچوں میں سے ایک بچہ بھی مرزا قادیانی کا ثابت کر دو. مرزا قادیانی کی اولاد ہے ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس خبیث زنیم کی نسلیں کاٹ کر رکھ دی. اسی لیے تو میری براڈ پر جو آتا ہے بھاگ جاتا ہے. اس کو کہے رام دیکھیں فلٹ کرتے ہیں ایک سوال سے دوسرا سوال، جواب کچھ بھی نہیں ہے ان کے ہاتھ میں. ایک حوالہ اگر کوئی مرزئی آپ کو دکھا دے تو میں مان جاؤں گا. جھوٹے اتنے ہیں، سوائے جھوٹ کے ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. اسی لیے میں کبھی کسی مرزئی سے بحث مباحثہ نہیں کرتا ہوں. میں نے اسے پہلے کہہ دیا تھا کہ بھائی یہاں مناظرہ نہیں ہو رہا، تم سوال کرو اور اس کے جواب کا بھی انتظار کرو. ہاں ملک سعید صاحب آپ کون ہیں؟ ہاں جی آپ کا مائک تو کھلا ہے، بات کریں. جی بھائی ویلکم. ہاں جی بتائیں آپ کون ہیں؟ جی آپ قادیانی ہیں، مسلمان ہیں، کون ہیں؟ مسلمان بھائی. ہاں تو مرزا قادیانی کو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جی مرزا غلام قادیانی کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں نہیں جانتا بھائی انہیں. آپ نہیں جانتے؟ بہت اچھا. نہیں بھائی صاحب ویسے ایک مزے کی بات ہے، وہ ایک نبوت کا دعوے دار ہے، آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ پاکستان میں جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں وہ نہیں جانتے زیادہ تر مرزا قادیانی. ہاں وہ ایک نبوت کا جھوٹا دعوے دار ہے، آپ اس پر لعنت بھیجیں گے؟ جی جی بالکل. چلے ٹھیک ہے جی، وہ تو مرزے پر لعنت بھیجتے ہیں. چلے ٹھیک ہو گیا. ہاں جی اوکے. ہاں جی آپ بتائیں کیسے آنا ہوا آپ کا؟ جی ملک صاحب کیا جی بھائی کیا کہا آپ نے؟ میں نے کہا کیسے آنا ہوا آپ کو؟ ہماری براڈ میں کیا انٹرسٹ نظر ہے؟ ویسے ہی آ گئے، سامنے آ گئے تو میں کہ چلو چیک کر لیتے ہیں. اچھا ہو گئی چیک یا نہیں ہوئی ابھی؟ ہاں جی ہو گئی. بس ابھی تو کر رہے ہیں. آپ کو فالو شولو آپ بھی دے دو ہمیں. کیا دے؟ یہ فالو لینے آئے ہیں جی. فالو ڈاکٹر صاحب یہ فالوور والے ہیں. اچھا یہ فالوور والے ہیں. جی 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 جی. اچھا تو آپ کو فالو لے کر کیا ملے گا بھائی؟ جی میں نے فالو کر لیا. نہیں کیا ملنا، بس ایک شوق میٹھا ہو جائے گا. اچھا نہیں ہم آپ کو کر دیں گے فالو، لیکن میں نے تو پہلے ہی فالو کیا ون کو. تھینک یو بھائی.
मलिक साहब आप जरा बात सुनकर जाएं, ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये हमारे और आपके ईमान के लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि कौन से ऐसी ख़तरनाक गलती है जो हमें मुसलमान से काफिर बना देगी, ठीक है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी भी शख्स को या मिर्ज़ा मनून कादियानी को नबी मानते हैं या मेहदी मानते हैं या मसीह मानते हैं तो आप इस्लाम से खारिज हो जाएंगे, काफिर हो जाएंगे, कोई भी जो उसको मानेगा, ठीक है। ये डॉक्टर साहब पहले उसे इंट्रोडक्शन थोड़ा करा दीजिएगा, ये कौन है मिर्जा, फिर उसके बाद बात कीजिएगा। नहीं, जब तो उन्हें समझ पता ही नहीं नहीं तो उन्हें इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत ही नहीं है, वो जब जानते ही नहीं है मिर्ज़ा कादियानी को, तो सबसे अच्छी बात है कि ना जाने। हाँ, नौजवान बच्चा है कोई, डॉक्टर साहब। हाँ, ये भी बात आपकी ठीक है, हम भी जान के पछताते हैं किस लांती के बारे में जान लिया। सही बात है, तो उन्हें आप हाँ भाई, हम आपको फॉलो बैक दे देंगे, आप फिक्र ना करें, ठीक है। हो गया आपका काम। हाँ जी, कोई और भाई? नहीं डॉक्टर साहब, जारी रखें, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आप जो है ना इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, ये तो सुनने वाली है। नहीं, अब आज के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह कल आएंगे। अभी 2 बज गए हैं रात के यहाँ यूके में। जी बिल्कुल, 2:30 बजने वाले हैं। जी तो मुझे इंशाल्लाह पढ़ के फिर सैरी करूँगा। हाँ जी, तो आप इजाज़त दें सारे भाई। तो खुरम भाई आप हैं या नहीं है? ये नीचे एक क्वेश्चन आया डॉक्टर साहब जी, क्या क्वेश्चन है? ताशिया नूर कह रही हैं कि इफ़ ही गोज टू कादियानी ब्रॉड देन क्वेश्चन मार्क, यानी कि अगर ये बच्चा जो है मलिक सईद ये कादियानी ब्रॉड पे चला गया तो इसको बता दें कि वो जो है काफिर हैं वो लोग, बस। हाँ, वो तो हमने बता दिया कि नबूवत का हर झूठा दावेदार काफिर है। तो खैर, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, अल्लाह आपको जज़ा खैर दे, इल्म और अमल में बरकतें अता फरमाए। दुआओं की गुजारिश है आपसे, और तमाम साथियों को भी अल्लाह सलामत रखे, खुश रखे, अल्लाह करीम अपनी आफियत में रखे। बहुत शुक्रिया बैद भाई। हाँ जी, बस डॉक्टर साहब ਜਾਂਦੇ ਹੋਈ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਵੀ ਇੱਕ ਪੈਰ ਜੁੱਤੀ ਦਾ मिर्जा पुत्र कुत्ती का, बस। मेरे को भी सुन लवे, अगर होता खुदा का असली पैगंबर तो ना गिर के मरता ये टट्टी में कंजर है। मिर्जा जो होता खुदा का नबी तो टट्टी में गिर के न मरता। टट्टी खाना